अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। दिस इज डॉक्टर नबीहा अली खान और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट प्रोग्राम गुड मॉर्निंग टुडे विद डॉक्टर नबीहा अली खान। कोशिश तो ये होती है कि जनाब डेली सुबह सुबह मॉर्निंग में आपसे मुलाकात हो और ये मुलाकात जो है वो इतनी जो है वो अच्छी हो जाए कि ये 2 घंटे जो है वो आपको याद रह जाए। वैसे तो आपके कमेंट्स भी आते रहते हैं, आप प्रोग्राम को पसंद भी कर रहे हैं, लेकिन आप खास तौर पे यूट्यूब पे इसको जो है वो लाजमी जो है व्यूज भी इसके कीजिए और लाइक्स भी कीजिए और यूट्यूब पे इसको कमेंट भी कीजिए, क्योंकि आप दूसरी जगहों पर तो इसको बहुत ज्यादा कमेंट्स कर रहे हैं, व्यूज कर रहे हैं, और यूट्यूब पर भी इसको जो है वो जरूर लाइक कीजिए। इसी के साथ जो है वो प्रोग्राम का स्टार्ट करते हैं। आपको पता है कि मंडे टू फ्राइडे लाइव मेरी आपकी मुलाकात होती है और ये मुलाकात जो है वो कुछ इतनी आम नहीं होती है बल्कि खास होती है, क्योंकि इसमें मेरे पास होती है आपके लिए कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज, कुछ ऐसी साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड न्यूज के डिफरेंट और लेटेस्ट क्या हो रहा है, फिर पूरी दुनिया में जो है वो आप टूर के लिए कहाँ जा सकते हैं, अगर आप किताब पढ़ने के शौकीन हैं तो कौन सी किताब पढ़ सकते हैं, वेदर अपडेट से लेके और जनाब स्पोर्ट्स की बात हो, शोबिस की बात हो या कोई भी इंटरनेशनल अपडेट हो, वो मैं आपके साथ जो है वो शेयर भी करती हूँ और इस प्रोग्राम के थ्रू आपको बहुत कुछ जो है वो डिफरेंट सीखने को भी मिलता है और अपडेट भी जो है वो हम आपको साथ साथ करते रहते हैं। इसी के साथ अच्छी बात से स्टार्ट होता है प्रोग्राम का, और आज की अच्छी बात बहुत ही अच्छी बात है और बहुत अच्छी बात जो है वो कुछ इस तरह से है कि कभी भी अगर इंसान का मूड हो कि वो कुछ गलत करे, यानी अगर किसी का जो है वो मूड है कि उसने कोई चीज उठानी है, चोरी करनी है, तो सबसे पहले वो क्या करेगा? आंखों से देखेगा। आंखों से देखकर आंखों ने ये फैसला किया कि मुझे ये चीज चाहिए। अब उसके लिए आपके कदम बढ़े, यानी कि आपके पांव बढ़े कि जाहिर है उस तरफ आप जो है वो बढ़े। अब देखा आंखों ने है, बड़े कदम है, लेकिन चीज उठानी आपने हाथों से है। अब जब वो चीज हाथों से उठाकर आप जो है वो बढ़ते हैं अपनी जगह की तरफ, पीछे से आपको कोई डंडे बरसाता है तो फिर चोट किसको लगती है? पीठ को, बैक को। अब देखा आंखों ने है, बड़े कदम है, चीज हाथों ने उठाई है और डंडे जो है वो पीठ ने खाए हैं, लेकिन जब उस दर्द से आप कराते हैं तो आंसू जो है वो आपकी आंखों से निकलते हैं। यानी कि जिसने गलत देखा था सजा भी उसी को मिली। और एंड टू एंड जो है वो होता यही है कि जिन आंखों ने वो देखा होता है या आपको उस तरफ लगाया होता है कि आपने ये गलत काम करना है, तो एंड पे जो है वो बुरा उसी के साथ होता है कि आंसू उसी को बहाने पड़ते हैं। देखती आंखें हैं, करते चलते आपके पाँव हैं, करते आपके हाथ हैं, जो है वो अगर डंडे पड़ते हैं तो पीठ पे पड़ते हैं और फिर आंसू आंखों से निकलते हैं। बात सारी की सारी वहीं आके खत्म हो जाती है। इसलिए हमने आज से ये अहद करना है कि कुछ गलत नहीं करना, क्योंकि जब हम कुछ गलत करने के लिए कोई स्टेप उठाते हैं तो ले दे के बाद फिर आपकी जात के ऊपर ही आ जाती है। वो गलत सोच जिसने आपको ये सब करने पे उकसाया होता है, वही सोच कहीं ना कहीं आपके आड़े आके खड़ी हो जाती है और आप बहुत बुरी तरह फंस जाते हैं। अक्सर औकात आपने ऐसे लोगों को देखा होगा जो कहते हैं कि हम बहुत सच बोलते हैं और अगर हम कभी झूठ बोले तो हम फंस जाते हैं। मेरी तरह के लोग जिनको सच बोलने की बीमारी है और जब कभी झूठ बोल नहीं दे कि कोई ऐसा छोटा मोटा झूठ है वो बोल दे जिसको किसी से मतलब किसी और को उससे नुकसान ना हो, तो फंस जाते हैं, क्योंकि आपकी शक्ल के एक्सप्रेशंस जो होते हैं ना आपके, वो बता रहे होते हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं, जब कभी झूठ नहीं बोलते। और जिन्हें झूठ बोलने का एक्सपीरियंस होता है वो इतने जो है वो क्लासिक झूठ बोल जाते हैं कि आप जो है वो उनकी शक्ल पर एतबार कर लेते हैं कि यार ये बिल्कुल सच कह रहे हैं, और लोग झूठ बोल रहे होते हैं। तो इसलिए वो झूठ जो आप बोलते हैं वो आपको महंगा पड़ जाता है, क्योंकि ले दे के बाद फिर आपकी जात पर आकर खत्म होती है। जहां से बात शुरू होती है बात वहीं पे आके खत्म होती है, ये जहन में रखिएगा। इसलिए अच्छा कीजिए, अच्छा सोचिए और लोगों के लिए आसानियां पैदा कीजिए। जब आप गलत सोच को अपने दिमाग में जन्म लेते हैं तो सबसे ज्यादा इफेक्ट जो है वो आपके दिमाग पे ही होता है। सबसे ज्यादा जो क्रिटिकल सिचुएशन होती है फिर दिमागी हालत जो है वो खराब होनी शुरू हो जाती है। इसीलिए अपने आप को रिलैक्स रखिए, अपनी थॉट्स को जो है पॉजिटिव रखें और नेगेटिविटी की तरफ मत जाएं। लेकिन हमें अभी जाना है टुडे साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ। जनाब YouTube ने सारिफीन पर नई पाबंदी आयद करने का फैसला कर लिया है। ये पाबंदी क्या है? अब आप YouTube के जो सारिफीन हैं, गैर जरूरी इसका इस्तेमाल जो है वो बहुत ज्यादा हो रहा है। लोग अपनी मर्जी से जो है वो गैर जरूरी कमेंट्स जो है वो कर देते हैं और उसके बाद जो है वो इस तरह के चीजें जो है वो वहां रखी जा रही हैं जो कि शर फैलाती हैं।
तो वो वीडियोस और उन पर जो है वो पाबंदी बहुत दफा आयद की गई, पाकिस्तान में भी, ऑल ओवर दी वर्ल्ड भी, लेकिन बहुत ज्यादा इसका जो है फायदा नहीं हुआ। तो अब यूट्यूब सारिफीन के लिए जनाब एक ऐसी पाबंदी आयद हो गई है कि जब भी आप कमेंट करेंगे, जैसे आप कमेंट लिखते हैं, तो वहां पर आपको ऑप्शन आएगी कि क्या आप अपने कमेंट से सेटिस्फाइड हैं, क्या आप ये सोच समझकर कमेंट कर रहे हैं, आर यू श्योर कि आप जो है वो जो कह रहे हैं, जो आपने लिखा है, आप उसके जिम्मेदार हैं। उसके बाद आप जो है जब उसको क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, देन जो है वो आपका कमेंट जो है वो पोस्ट होगा, अदरवाइज आपका कमेंट पोस्ट नहीं होगा। तो इसका मतलब ये कि जो भी आप करेंगे उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। वही बात जिससे मैंने स्टार्ट लिया था कि अगर हम कुछ अच्छा करते हैं तो उसके जिम्मेदार भी हम हैं, अगर हम कुछ गलत करते हैं तो उसके जिम्मेदार भी हम हैं। इसी तरह यूट्यूब सारिफीन के लिए भी ये खबर आम हो चुकी है कि कमेंट्स जब भी आप करेंगे तो आपके पास एक ऑप्शन आएगा, ऑप्शन पे लिखा होगा कि आर यू डैम श्योर, आप एग्री करते हो कि ये जो है वो आपने कमेंट किया है ये बिल्कुल ठीक है, तो ठीक है, आपको जो है वो ओके कर दिया जाएगा। और अगर आप फिर सोच लें, एक दफा आपको सोचने का मौका दिया जाएगा। हम बगैर सोचे समझे कमेंट्स कर देते हैं, हमें पता नहीं होता, बाद में होता है कि यार शायद हम ये कमेंट ना करते। तो इसलिए जो है वो ये ऑप्शन जो है वो रखा गया है, और इससे जो है वो नामुनासिब अल्फाज का जो लोग इस्तेमाल करते हैं उस हद से बहुत हद तक जो है वो छुटकारा मिल जाएगा लोगों को। लोग अपनी मर्जी से जो है वो उल्टे सीधे अल्फाज जो है उसमें किसी की तारीफ करते हैं या किसी की बुराई करते हैं, या जो भी वीडियो होती है उसके बारे में अपनी सजेशंस देते हैं, तो बहुत गलत अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। मैंने बहुत दफा जो है वो अक्सर औकात जो है वो देखा है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। किसी की भी कोई पर्सनालिटी है, कुछ भी है, आपको उस पर कमेंट करने की जो है वो इजाजत नहीं है। अब यूट्यूब आपसे पूछेगा कि क्या आप इसके जिम्मेदार हैं या नहीं, और उसके बाद कार्रवाई सिर्फ आपके ऊपर ही की जाएगी, ताकि आपने जो है वो सोच समझकर इस कमेंट को जो है वो पोस्ट किया है, उससे ये साबित हो जाएगा। पहले तो ये होता है ना कि जल्दबाजी में किसी ने कमेंट कर दिया, अब एक एक कमेंट की आपकी जो है वो हिसाब किताब जो यूट्यूब के पास जो है वो होगा, और इसका इतलाक सिर्फ अंग्रेजी जुबान में किए गए तबसरों पर ही होगा। ये भी मैं आपको जो है वो बता दूं। ये जो उर्दू जुबान में जो है वो लिखते हैं ना, उस पर जो है वो इसका अभी तक फिलहाल इस हवाले से नहीं कुछ जो प्लान किया गया, लेकिन जो इंग्लिश में लिखेगा उसको इसका जो है वो फौरी तौर पर जो है ऑप्शन जो है वो मिल जाएगा। इसी के साथ बढ़ते हैं टुडे इंटरेस्टिंग स्टोरी की तरफ। इंटरेस्टिंग स्टोरी है कुछ हमारे पड़ोसी मुल्क से, जहां पे भारतीय सुनहार ने 12,000 हीरो से जड़ी अंगूठी तैयार कर ली है। 12,000 डायमंड्स, जी हाँ, 12,000 हीरे जो है वो एक अंगूठी में जड़े हुए हैं, और इतनी खूबसूरत अंगूठी जो है वो बनाई है कि कवल के फूल की तरह जो है वो खूबसूरत जो है वो खुलती है, और उसमें जो है वो 12,000 रियल डायमंड्स जो हैं वो इंक्लूड हैं। और जिसने ये बनाई है, जो ये सुनार है, उसका ये कहना है कि मैंने ये सोचा नहीं था कि ये इतनी खूबसूरत जो है वो डायमंड से भरी हुई जो वो रिंग बन जाएगी। मेरा तो दिल आ गया इस रिंग पर कि इतनी खूबसूरत जो है वो रिंग है। वैसे भी मुझे रिंग्स पहनने का जो शौक है, मैं अक्सर पहने रखती हूँ, तो ये तो डायमंड से भरी हुई रिंग तो है ना, बस ये मैं किसी तरीके से सुनार को ढूंढ के जो है ना वहां तक पहुंच जाऊं। तो ये अक्सर औकात में रात को सोते हुए भी नहीं रिंग्स उतारती और कुछ नहीं पहनती, लेकिन रिंग्स जो है वो नहीं उतारती। तो जनाब ये मुझे ये होता है, डर खौफ होता है कि मेरे रियल जो है वो स्टोन्स हैं, जेम स्टोन्स हैं, कोई लेके ना भाग जाए। ये तो मैं मजाक कर रही हूँ खैर। और जनाब शाहकार को जनाब 25 डिजाइनर्स ने जो है वो कम से कम इसको डिजाइन किया है, और जिसकी तैयारी में कई माह का अरसा लगा है। उत्तर प्रदेश के इस फनकार ने कहा है कि वो इसे फरोख्त करने का कोई इरादा नहीं रखता। इतना बड़ा शाहकार उसने बना लिया, इतनी खूबसूरत चीज बना ली है, वो कहते हैं कि मुझे इसको सेल नहीं करना। अब ये देखें दूसरी बात जो आ गई है, यहाँ पर आकर कितनी खवातीन का दिल जो है वो बैठ गया इस टाइम कि वो कहेंगी कि ये तो सेल हो ही नहीं सकती है, तो हम इसको जो है वो किस तरह से परचेज कर सकते हैं। इतने सारे हजारों डायमंड से बनी हुई ये अंगूठी, और रियल डायमंड्स हैं ये, इतने खूबसूरत। और इसमें जो डायमंड को सेट किया गया है और कवल के फूल जैसी जो है वो इसकी शक्ल जो बनाई गई है, उसमें वो बनाने वाला भी जो है वो इसका आशिक हो गया। वो कहता है मैंने किसी को नहीं देनी है, ये मैंने बना के सिर्फ अपने पास रख ली है। तो हरीश का ये भी कहना है कि ये काम उनके लिए बड़ा काबिल फख्र है, और उन्हें बहुत ज्यादा अपने ऊपर फख्र है कि उन्होंने ये चीज जो है वो बनाई है।
अच्छा, इस तरह के बहुत सारे लोग और हैं हमारे पाकिस्तान में भी और भी जगहों पर। बहुत से ऐसे जो है वो सुनार हैं जो डायमंड से जो है वो बड़ा खूबसूरत जो है वो काम करते हैं और बड़ी खूबसूरत जो है वो ज्वेलरी तैयार करते हैं। लेकिन ये इतने हजारों जो इसमें नगीने जड़े हैं, 12,000 हीरे, इस तरह की अंगूठी अभी तक नहीं है। इसलिए ये एक ऐसी इंटरेस्टिंग जो है वो स्टोरी है कि जो मैंने आपके साथ जो है वो शेयर की है। और आपको ये भी बता दूं कि इस अंगूठी का जो वजन है 165 ग्राम है और इसको इस तरह से डिजाइन किया गया है कि इसे बासानी पहना जा सकता है। आप पहले तो इसमें 10,000 हीरे जो है वो समा सकते थे, लेकिन उन्होंने फिर जो है वो 10,000 की जगह इसमें 12,000 हीरे जो है वो कुछ तब्दीलियां करके जो है वो ऐड कर दी है। फिर जो है एक भारतीय सुनार जिसने कबल से अंगूठी तैयार की थी उसमें 7,800 हीरे लगाए गए थे। अच्छा, वो भी भारतीय सुनार था। इससे पहले एक और अंगूठी भी तैयार हो चुकी है जनाब, रिकॉर्ड है 7,800 यानी 7,800 हीरों का। लेकिन अब ये 12,000 डायमंड से बनी हुई ये जो रिंग है, ये इसने सारे रिकॉर्ड जो फिलहाल तोड़ दिए हैं। अभी तक और कोई सुनार ये नहीं कह सकता कि मैंने इतने हजारों हीरों से जड़ी हुई अंगूठी जो है वो बनाई है। तो ये सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश के जो एक हरीश हैं जिन्होंने ये बनाई है रिंग, जो कि सुनार है, तो उन्हीं को जो है वो ये क्रेडिट जाता है। तो चले जी, बेस्ट ऑफ लक। आपने 12,000 हीरो से जड़ी हुई अंगूठी बना ली है। कोई जो है वो इससे बड़ी भी अंगूठी बना ले और इससे ज्यादा हीरे भी जो है वो जड़ की अंगूठी बना ले, लेकिन प्लीज इसको सेल तो करे। इसके इस तरह की और रिंग्स तो बनाए ताकि हम तक भी जो है वो कुछ पहुंच जाए। होगी तो ये बहुत एक्सपेंसिव, लेकिन सोचने में क्या जाता है। बिल्कुल ऐसे ही। तो अभी चलते हैं जनाब, हेल्थ के हवाले से कुछ बात करते हैं। आपकी सेहत मुझे बहुत अजीज है। आपकी सेहत के हवाले से कुछ डिफरेंट चीजें जो है वो मेरे पास होती हैं, लेकिन आज मेरे पास एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिसर्च है जो कि हुई है दुनिया में पहली दफा और बड़ी हैरत अंगेज रिसर्च है। उसके हवाले से बात करते हैं। चलते हैं टुडे हेल्थ की तरफ। कभी आपने देखा है कि आंखें अगर आपकी बंद हो तो आप नजारा कैसे देख सकते हैं? क्या कोई दिमाग से नजारा देख सकता है? कोई भी मंजर हो आपके सामने, कुछ भी हो, अगर हमारी आंखें जो है वो नहीं देख पाएंगी तो क्या हम दिमाग के जरिए ऐसा कोई तजर्बा हो सकता है? दुनिया में ऐसा तजर्बा हो गया जनाब। आंखों का नजरअंदाज करते हुए मनाजिर को बराह रास्त दिमाग पर दिखाने का अनोखा तजर्बा जो है वो सामने आया है। अब ये तजर्बा है क्या, जरा मैं आपको बताती हूँ। दिलचस्प बात यह है कि इस दौरान आंखों को किसी भी तरह इस्तेमाल किया ही नहीं गया है और पाइजरो जो है वो इसमें एक उम्दा इसको खबर करार दिया गया है। जो आइंडरलैंड इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंस के साइंसदान हैं जिन्होंने इसे मुकम्मल तौर पे अंधेपन से मुतासरा अफराद और कुछ ना कुछ बिनाई वाले जो है वो इसे जरूर जो है वो देख सकते हैं। इससे कबल सर पे लगे कैमरों और रेटिनिया में लगे पेवन तक मनाजिर पहुंचाकर बाज लोगों को ब्लैक एंड व्हाइट मनाजिर देखने के काबिल बनाया गया है, लेकिन तस्वीर का जो मेयार है उसमें बहुत ही बदा सा जरा दिखाई दे रहा है। उसमें इतनी क्लियर जो है वो चीज जो है वो नहीं नुमाया हो रही है। 2013 में अमेरिका में 60 इलेक्ट्रोड वाले ऑर्गेस्ट्रोनॉमी पेमन को बाकायदा इस्तेमाल के लिए मंजूरी दी गई थी, लेकिन ये जो तजर्बा किया गया है ये बहुत इंटरेस्टिंग तजर्बा है। और ये जो लोग देख नहीं सकते हैं वो भी मनाजिर को जो है वो देख सकते हैं, अपने दिमाग के थ्रू जो है वो उनको जहन नशीन कर सकते हैं। इसमें और मैक्सी टून जैसी टेक्नोलॉजी जो है वो इन मरीजों के लिए जो है वो इस्तेमाल की गई और बसरी साहब और रेगिस जो है वो इसमें बिल्कुल जो है वो तबाह हो जाते हैं। जो लोग देख नहीं पाते हैं, उनकी रगें होती हैं, छोटी छोटी बसरी नसें होती हैं, जिसकी वजह से वो जो है वो अगर डैमेज हो जाए तो देखने में जो है वो प्रॉब्लम आती है। तो प्रोफेसर पाइटर ने दिमाग के एक अहम हिस्से बसरी कॉर्टेक्स का जो है वो इंतखाब किया और इसमें दिमाग में जो सिनेमा स्क्रीन की तरह काम करता है उस तरह का जो है वो एक इलेक्ट्रॉन जो है वो नस्ब किया। इसका हर इलाका एक बसरी फील्ड की तरह काम करता है और यहाँ जो है वो इलेक्ट्रोड को जो जिस तरह आप समझ सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, उसी तरह ये दिमाग जो है वो मनाजिर को महसूस कर सकता है। और फिर आप अगर इसका जो है वो ए और बी शक्ल को देखें, जब भी आप किसी जो है वो साइंस जो फिजिक्स के और जो है बायो के स्टूडेंट्स हैं उनको पता है कि शक्ल ए से बी और सी इस तरह करके जो है वो कुछ डायग्राम्स जो है वो होती हैं जिनको हमें समझना पड़ता है। तो माहिरीन कहते हैं कि 1.5 मिलीमीटर तक तवील सुई की मानिंद जो है वो सिलिकॉन इलेक्ट्रोड इस्तेमाल किए गए हैं इन दिमाग के अंदर, और दिमाग के अंदर जो डिवाइस जो फिट की गई है या उसको जो है वो देखा गया है तो उससे जो है वो लोग जो जी जनाब, तो हम हेल्थ के हवाले से बात कर रहे थे और हेल्थ में आज से पहले इतनी जबरदस्त किस्म की जो है रिसर्च भी नहीं हुई, टेक्निक भी इस्तेमाल नहीं हुई है कि ऐसे लोग जो देख नहीं सकते हैं और वो भी मंजर को जो है वो अपने दिमाग के जरिए फील कर सकें, क्योंकि दिमाग में प्रेशर होता है, उस तक पहुंचना इतना आसान नहीं होता है।
اور اس میں جو مختلف قسم کی ٹیکنیکس اس میں استعمال کی جاتی ہے ماہرین اس میں بڑا سوچ سمجھ کر جو ہے وہ کام کرتے ہیں. لیکن اب دنیا نے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے اور ہیلتھ کے حوالے سے جو ہے وہ ٹیکنالوجی نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ اب ہیلتھ کے حوالے سے بھی جو ہے وہ کچھ معاملات جو ہے وہ بڑے سیٹلڈ ہوتے نظر آ رہے ہیں. اور آگے آنے والے ٹائم میں جو ہے ہمیں ہیلتھ کے حوالے سے بڑی اچھی کچھ اور خبریں, کچھ اور نیوز اور کچھ اور اچھی جو ہے وہ چیزیں بھی دیکھنے کو جو ہے وہ ملیں گی. ابھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی انسانوں کے لیے تھوڑی مشکل ہے, اتنا آسان نہیں ہے, کیونکہ اس کا تجربہ بھی بندروں پر جو ہے وہ کیا گیا ہے اور وہاں پر جو ہے وہ دیکھا گیا ہے کہ وہ کتنے حد تک جو ہے وہ ان مناظر کو جو ہے وہ فیل کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آنکھوں کی بجائے کسی منظر کو براہ راست دکھانا اتنا آسان کام نہیں ہے, ٹو مچ ڈیفیکلٹ. لیکن اگر یہ اسٹریٹجی, یہ پلاننگ اور یہ سب چیزیں کام کر رہی ہیں تو چلیں, یہ بڑی اچھی بات ہے. اسی کے ساتھ بڑھتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ ہم انٹرنیشنل بھی کچھ بات کرتے ہیں کہ انٹرنیشنل لیول پر جو ہے وہ کیا ہو رہا ہے. تو آج سب سے پہلے ٹوڈے انٹرنیشنل, اور آج کی جو انٹرنیشنل نیوز ہے وہ بڑی خاص ہے کیونکہ کچھ اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں فرانس میں کہ جہاں صدر کے خلاف پرتشدد مظاہرے اور مارکیٹوں پہ حملے اور گاڑیاں نظر آتش ہوتی ہوئی جو ہے وہ نظر آ رہی ہیں. اور یہ آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر بھی جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہزاروں افراد حکومتی قوانین کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے ہیں اور کئی مقامات پر پولیس نے تصادم اور مشتعل مظاہرین جو ہے ان پہ پولیس تشدد کے خلاف مظاہرے بھی کیے ہیں اور متعدد دکانیں بھی توڑ پھوڑ کی ہیں, جبکہ گاڑیوں کو جو ہے وہ آگ بھی لگائی ہے. اور یہ آپ منظر بھی جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں, یہ فرانس کا منظر ہے. فرانس کے صدر کے خلاف جو ہے وہ یہ تمام لوگ جو ہے وہ سڑکوں پر باہر نکل آئے ہیں. پرتشدد مظاہرے جو ہے فرانس میں ہو رہے ہیں اس وقت میں, اور وہاں پر جو ہے وہ گاڑیوں کا جلاؤ گھیراؤ اور دکانوں کی توڑ پھوڑ جو ہے وہ وہاں پر دیکھنے میں آ رہی ہے. مظاہرین میں شامل کئی افراد جو ہے بینرز اٹھائے ہوئے ہیں, کئی افراد جو ہے وہ ہاتھوں میں ہتھوڑے لیے ہوئے ہیں, کئی افراد جو ہے پولیس کے ساتھ تصادم کے لیے تیار ہیں. مطلب لوگ کسی بھی طرح وہاں کا جو صدر ہے ان کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. انہوں نے علل اعلان جو ہے فرانس کے لوگوں نے کہہ دیا ہے کہ ہمیں یہ صدر نہیں چاہیے, ہمیں اس کی اسٹریٹجیز اور پلاننگز نہیں چاہیے, اور اگر اس کو آپ نہیں ہٹائیں گے تو ہم یہ کسی بھی طور پر جو ہے ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اب ایک حد ہوتی ہے ہر چیز کی برداشت کرنے کی, اب ان کی برداشت ختم ہو گئی ہے تو انہوں نے اس طرح سے جلاؤ گراؤ اور لوگوں کا نقصان شروع کر دیا ہے. یہ بھی ایک غلط امپیکٹ ہے کہ اپنی ہی جو ہے وہ املاک کا نقصان کرے, لوگوں کی گاڑیاں جس میں اس صدر کی تو پیسوں کی وہ گاڑیاں نہیں آئی ہوئی ہیں جس کا آپ نقصان کر رہے ہیں, یا جو آپ دکانیں توڑ پھوڑ رہے ہیں وہ لوگوں کا کتنا نقصان ہو رہا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے وہاں کے لوگوں کو اس وقت سمجھنا جو ہے وہ بہت مشکل ہو رہی ہے. سوشل میڈیا پہ جو تصاویر وائرل ہوئی ہیں وہ تو دکھانے کے قابل بھی نہیں ہے, اسی لیے ہم نے جو ہے وہ ایک یہی فوٹیج جو ہے وہ اس کو لیا ہے اور آپ کو جو ہے وہ دکھا رہے ہیں کہ انٹرنیشنل لیول پر صورتحال ابھی کیا ہے. کووڈ کے سپیل بھی ہے, کووڈ کا بھی جو ہے سچویشن جو ہے وہ چل رہی ہے, اور ساتھ ہی جو ہے فرانس میں پرتشدد مظاہرے بھی جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں. وہی والی بات آ جاتی ہے کہ جب انسان تھک ہار کر بیٹھتا ہے تو وہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ اب اس کے سامنے راستہ کون سا ہے. اور فرانس کے لوگوں نے جو ہے وہ یہ پرتشدد راستہ جو ہے اختیار کیا ہے, جو کہ دنیا بھر میں اس کو کرٹیسائز بھی کیا جا رہا ہے, ساتھ ہی اس کو جو ہے وہ کنڈم بھی کیا جا رہا ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر اتنی جو ہے وہ نفرت جو ہے صدر کے خلاف پائی جا رہی ہے تو صدر کو آٹومیٹکلی خود ہی استعفیٰ دے دینا چاہیے, اتر جانا چاہیے. اتنا نقصان جو ملک کا ہو رہا ہے اس پر جو ہے وہ میرا خیال ہے وہاں پر رہنا ہی نہیں چاہیے. بہرحال جی یہ تھی کچھ انٹرنیشنل خبر جو ہم نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی, اور آپ کو بتایا کہ قوانین کو اور شخصی آزادی کے خلاف جو ہے وہ آزادانہ مظاہرے فرانس میں سامنے آ رہے ہیں. یہ وہی فرانس ہے نا جہاں سے گستاخانہ خاکے نکلتے ہیں, اور آج دیکھ لیں کہ یہ جل رہا ہے اور یہ اسی طرح چلے گا, کیونکہ جب آپ جو ہے وہ کسی بھی بڑی ہستی کی بات کرتے ہیں اور اتنی بڑی ہستی پر جو ہے وہ آپ کے یہاں سے اٹھ کر لوگ جو ہے سوال اٹھاتے ہیں تو پھر جواب ایسا ہی ملتا ہے. اب اپنے اندر ہی جو ہے وہ اتنی پھوٹ پڑ گئی ہے کہ اس کو سمیٹنا آپ کے لیے جو ہے وہ مشکل ہو گیا ہے. بڑی بات ہے لیکن سکون سے برداشت کرنے والی بات ہے جو کہ اب آپ کو کرنی ہی پڑے گی. اس کے ساتھ ٹوڈے اسپورٹس کی بات کرتے ہیں. آج کے سپورٹس میں بڑی ہی جو ہے وہ خاص چیز ہے میرے پاس, اور بڑی ہی خاص جو ہے وہ ٹاپک ہے, اور ساتھ ہی ایک ایسی خاص خبر ہے کہ جس پر شرمندگی بھی ہوتی ہے اور بتاتے ہوئے جو عجیب سا بھی لگتا ہے. لیکن میں بریک لوں گی, بریک کے فوری بعد جب ہم واپس آئیں گے تو اسپورٹس کے حوالے سے ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہماری جو ٹیم گئی ہے جناب نیوزی لینڈ, وہاں پہنچتے ہی ان کے ساتھ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا, اور اب وہ کس کنڈیشن میں ہے, آپ کو یہ ساری اپڈیٹ کریں گے. لیکن بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا.
हीरो की दुनिया से स्टारों की क्या कशामी, क्या है इन क्या है आउट, कौन होगा हीरो कौन होगा जीरो, फैशन के ट्रेंड और स्टारों की खट्टी मीठी बातें बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शयूद्दीन, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। सहाफत में मेरे 35 साल, वही खेल तमाशे, वही नारे, वही मायूसियां, सच और झूठ के रिश्ते, वफादारी, बेवफाई, ताकतवरों के कह कहे बेबसों की सिस्कियां। कौन बदलेगा ये सब? शायद सोचते तो होंगे क्यों है ऐसा। मैं तलाश करूंगा इन सवालों के जवाब आपके साथ वाइंड अप विद इसार राना। देखिए प्रोग्राम वाइंड अप विद इसार राना जुम्मा का हफ्ता रात 10 से 11 बजे तक सिर्फ टीवी टुडे पर। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आपका अपना टुडे, गुड मॉर्निंग टुडे, और आपके साथ आपकी मेजबान डॉक्टर नबीहा अली खान। आज मैं भी थोड़ा सा जो है वो फंबल कर गई हूँ। चले जनाब, स्पोर्ट्स के वाले से बात हो रही थी ब्रेक पे जाने से पहले, और स्पोर्ट्स के बाद जो है वो हम आपको डिस्कस करते हैं न्यूजीलैंड के हवाले से कि खिलाड़ियों का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया है। अब देखिए कितनी शर्मिंदगी की बात है, और वसीम अकरम साहब कहते हैं कि खिलाड़ियों का कोरोना टेस्ट मस्बत आना पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी की बात है, क्योंकि आपको यहीं से तमाम चीजें जो है वो करके भेजनी चाहिए थी कि वहां जाके उनका टेस्ट जो है वो पॉजिटिव ना आता। जो खिलाड़ी इस काबिल नहीं थे कि वो नहीं जो है वो खेल सकते हैं वहां पे, यहाँ से जाहिर बात है कुछ मामला खराब हुए, तभी वहां जाकर जो है वो हमें शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। उनका ये भी कहना है वसीम अकरम का कि न्यूजीलैंड पहुंचने के बाद खिलाड़ियों का जो कोरोना टेस्ट आया है शर्मिंदगी का बाइस है पूरे मुल्क के लिए, और न्यूजीलैंड कोरोना फ्री मुल्क है। पीसीबी को न्यूजीलैंड रवानगी से पहले तमाम हिफाजती इंतजाम जो है वो कर लेने चाहिए थे। इन्हें चाहिए था कि क्रिकेटर्स को ज्यादा से ज्यादा वक्त जो है वो पाकिस्तान में आइसोलेशन में रखते, और फिर उसके बाद जो है फैसला करते कि वहां पर जो है वो किसने जाना है। इसके अलावा अब वहां पर जाकर जो है न्यूजीलैंड में पाकिस्तानी क्रिकेटर्स का हाल ये हो गया जनाब कि वो तन्हाई का शिकार हो गए हैं, अजियत में मुब्तला हो गए हैं। खिलाड़ियों की हिम्मत जो है वो जवाब दे गई है, और कम से कम जो है वो 2.5 हफ्ते वसीम अकरम ने मजीद एक कमरे में जो है वो उनको जाहिरी बातें कह दिया कि वो अब कैद रहेंगे। तो अब उनकी सिचुएशन क्या होगी, फिर वो जब वहां से निकलेंगे तो वो किस तरह के। आप यकीन करें कि जब मेंटली बंदा जो है वो प्रिपेयर ना हो, इर्द गिर्द से शोर आ रहा हो, प्रॉब्लम हो, आपको जो है वो आपके काम ठीक ना हो। हमारे मुल्क का हमेशा से ये अलमिया रहा है कि कभी जो है वो काम एक तो ठीक नहीं करते हैं, नॉन प्रोफेशनलिज्म जो है वो यहाँ पे ऑन एंड ऑन है, कि जिससे अच्छे से अच्छा बंदा भी जो है ना वो भी परेशान हो जाता है कि भाई क्या हो गया। इर्द गिर्द का माहौल ऐसा बना देते हैं, शोर शराबा और चीजें, कि यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ क्रिकेटर्स के साथ भी, कि उनको सही तरीके से जो अकोमोडेट नहीं किया गया, उनको आइसोलेशन में नहीं रखा गया, वहां जाके वो बेचारे तन्हाई का शिकार हो गया। अब उनको जो है वो एक कमरे में बंद कर दिया गया है, और वहां पर जो जिनके कोरोना टेस्ट मुस्बत आए हैं वो जब बाहर निकलेंगे तो उनकी मेंटली कंडीशन क्या होगी। वसीम अकरम का बिल्कुल ठीक कहना है कि इस तरह की सिचुएशन में मेंटली परफॉर्मेंस जो है वो आपकी वीक हो जाती है, और आप जो है वो सही तरीके से जो है वो अपने मुल्क को परफॉर्म नहीं कर सकते, अपने मुल्क का नाम रोशन नहीं कर सकते इस क्रिटिकल सिचुएशन में। तो चाहिए तो ये था कि वहां जाके तमाम खिलाड़ी जो है वो क्लियर होते, और वो जो है वो 14 दिन या 16 दिन जो उनके जो गुजारने होते, 14 दिन गुजारने होते उन्होंने आइसोलेशन में, बस वो गुजारते, और दैट्स इट। उसके बाद उनकी प्रैक्टिस शुरू हो जाती। अब पाकिस्तानी टीम को कब प्रैक्टिस का मौका मिलेगा और कब आगे जाके जो सिचुएशन होगी, अभी इसमें जो है वो कुछ नहीं जो है वो कहा जा सकता। इसके अलावा जनाब लाहौर में जो है वो खातून की जानिब से बाबर आजम पे लगाए गए जो इल्जाम है, वसीम अकरम ने उसके हवाले से भी कहा है कि बाबर आजम कौमी कैप्टन है और बेहतरीन बैट्समैन भी हैं, और बाबर आजम पर लगाए जाने वाले इल्जाम से मुतालिक हकाई सामने आए तो इजहार किया जा सकता है। अब वो एक खातून का मामला बड़ा चल रहा है सोशल मीडिया पे कि वो बाबर आजम के साथ जो है वो अटैच नहीं है, और अब बाबर आजम ने उनको धोखा दे दिया या क्या,
है चीजें। देखिए इस तरह की चीजें हर इंसान की जिंदगी में आती जाती रहती हैं, इस पे कमेंट करना, इसको इशू बनाना डजंट मैटर। आपकी उनसे क्या बात हुई नहीं हुई, ये खातून कौन है, इसकी तस्दीक तो हम नहीं करते, लेकिन इस पे पाकिस्तान की क्रिकेट टीम पर इस तरह की बातों के बहुत बुरे असरात जो है वो पड़ते हैं, और बैट्समैन जो है वो मेंटली तौर पे जब प्रिपेयर नहीं होगा तो फिर परफॉर्मेंस जो है वो सिफर हो जाएगी। बात सिर्फ इतनी है, मेंटली लोगों को टॉर्चर किया जाता है इसलिए कि उनकी परफॉर्मेंस जो है वो वीक हो जाए, लेकिन जो है वो अब हमारे यहाँ इतने स्ट्रॉन्ग मेंटली तो लोग हैं नहीं कि जिनको मेंटली आप टॉर्चर भी करेंगे तो भी उनकी परफॉर्मेंस जो है वो अच्छी रहेगी। तो मेरा ख्याल है कोई आटे में नमक के बराबर ही कोई लोग होंगे। तो इस हवाले से हमारी जो पीसीबी है उनको सोचना चाहिए था कि यहीं पे उनके टेस्ट करके भेजते ताकि वहां जाके वो बेचारे तन्हाई का शिकार ना होते, लेकिन अब जो होना था सो हो गया, और पाकिस्तानी जो क्रिकेट टीम है वो वहां पर जो है वो बहुत परेशानी में है, प्रॉब्लम में है और तन्हाई का शिकार है। लेकिन अब क्या कर सकते हैं, अब ये आइसोलेशन और ये जो है तमाम चीजें तो कंप्लीट जो करनी पड़ेंगी, क्योंकि न्यूजीलैंड अब तक कोरोना फ्री ममालिक की सफ में है, और इस तरह पाकिस्तान का वहां जाना और कोविड का मस्बत आना उनके लिए एक बड़ी हैरानकुन बात है, और ये पूरे पाकिस्तान के लिए भी जो है वो डिफरेंट और शर्मिंदगी वाली बात है। इसी के साथ शोबिस की तरफ चलते हैं, और टुडे शोबिस में जो है वो मूवी के भी हम डिस्कशन करते हैं, मूवी स्टार के हवाले से डिस्कस करते हैं। तो चलते हैं टुडे मूवी की तरफ। कुछ हमारे स्टार्स, कुछ हमारे फनकार ऐसे हैं कि जनाब जो बहुत सारा पैसा कमा लेते हैं। कहाँ से कमाते हैं, कैसे कमाते हैं, वो जाहिरी बात है कि जब लोग उनसे प्यार करते हैं, उनके बड़े बड़े कॉन्सर्ट्स होते हैं, जगह पे जाते हैं, परफॉर्मेंस देते हैं, तो कमाते भी हैं और लोग उन पे पैसा लुटाते भी हैं, और कुछ लोग उनको गिफ्ट भी कर देते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां, बड़े बड़े घर, जिसका जो दिल चाहता है वो उसको नवाज देता है। एफबीआर ने राहत फतेह अली खान के गिर्द एक बार फिर घेरा तंग कर दिया है। जी हाँ, जराये के मुताबिक पता चला है कि एफबीआर ने गुलकार राहत फतेह अली खान का इनकम टैक्स साल 2014 का दोबारा ऑडिट शुरू कर दिया है, और एफबीआर गुलकार राहत फतेह अली खान की जो ट्रैवल हिस्ट्री है वो भी तलब कर चुका है। जराये के मुताबिक ये भी पता चला है कि मारूफ गुलकार को साल 2014 का पहले 6,02,473 रुपए का टैक्स आयद किया जा चुका है, और थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन मिलने के बाद गुलकार राहत फतेह अली खान का दोबारा जो है वो ऑडिट शुरू किया गया है। फिर फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के जरिए पता का उनका भी ये कहना है कि थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन मिलने के बाद गुलकार राहत फतेह अली खान ने 7 दिसंबर को जवाब तलब कर लिया है, और अगर राहत फतेह अली खान मुकर्रर वक्त तक जवाब ना दे सके तो फिर इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई जो है वो अमल में लाई जाएगी। राहत फतेह अली खान पर जो है वो इतना टैक्स जो पहले भी 2014 में आयद किया गया उसकी भी कोई आगे पीछे रिपोर्ट जो है वो नहीं है, अब भी बहुत ज्यादा टैक्स है, और अब भी अगर उन्होंने 7 दिसंबर तक जो है वो इसका जवाब ना दिया तो फिर मामला जो वो खराब हो जाएंगे। मेरा ख्याल है आज ही की डेट है 7 दिसंबर, आज ही जो है वो अगर उनको जवाब इस चीज का देना पड़ेगा, और अगर आज राहत फतेह अली खान जो एफपीआर को जवाब नहीं देते हैं तो फिर उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। एक बड़ी खबर है, पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नामवर गुलकार है जो अपने आप में एक हैसियत रखते हैं, अपने आप में एक मुकाम रखते हैं, और मेरा ख्याल इस तरह की खबरें जो है वो इस तरह की पर्सनालिटी को जो है वो डैमेज भी करती हैं, और साथ पाकिस्तान के इमेज को भी पूरी दुनिया में जो है वो रिप्रेजेंट करने वाली ये शख्सियत है। तो ये चीज होनी नहीं चाहिए, आज उनको जवाब जमा करवा देना चाहिए। तो राहत फतेह अली खान साहब आज आपको जवाब जमा करा देना चाहिए, ताकि ये पाकिस्तान की भी इज्जत है, आपकी भी इज्जत है, और इसमें जो है वो अगले लोगों को भी इसका जवाब जो चाहिए। इसी के साथ बढ़ते हैं टुडे मेकअप की तरफ, मेकओवर की तरफ, कि आज जो है वो हमने आपको मेकअप में, मेकओवर में क्या बताना है। मेकअप के साथ मेकओवर भी होता है जनाब, क्योंकि सिर्फ मेकअप करके ही तो नहीं आप बैठ सकते, आपकी जो है वो पूरी की पूरी ड्रेसिंग, आपके जितनी भी गैजेट्स हैं जो आप यूज करते हैं, और सर्दियों में खास तौर पे टोपी और ग्लव्स, ये 2 चीजें हैं जो बहुत बेहतरीन तरीके से जो है वो इस्तेमाल होती हैं। तो इसी हवाले से हम बात करेंगे, चलते हैं टुडे मेकअप की तरफ। आज बात करेंगे फीमेल ग्लव्स के हवाले से। बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं फीमेल ग्लव्स, क्योंकि लड़कियां जो है बड़े शौक से सर्दियों में ग्लव्स यूज करती हैं। इसमें लेदर ग्लव्स भी होते हैं, इसमें जो है वो फ्लफी ग्लव्स भी होते हैं, इसमें बहुत सारे जो है मुख्तलिफ डिजाइन जो है इस सर्दियों के हवाले से जो है वो डिजाइन किए गए हैं। और सबसे पहले यकीन करें, सर्दियों की जो मैंने शॉपिंग की है ना उसमें मैं ग्लव्स ही लेकर आई हूँ।
अपने लिए जो मैंने सबसे पहली चीज जो चूज की ना, जब मैं एक शॉप पर गई और मुझे वहां पे बहुत खूबसूरत किस्म के जो है वो ग्लव्स नजर आए, तो मैंने सबसे पहले वही चीज पिक की कि मुझे जो है वो ग्लव्स चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। अगर आप ब्राइड को भी देखें, क्रिस्चियन ब्राइड को, तो वो भी ग्लव्स यूज करते हैं। वैसे आम रूटीन में जो है वो बड़े खूबसूरत किस्म के बड़े जबरदस्त डिजाइन जो है वो ग्लव्स में आ गए हैं। लड़कियां बड़ी खूबसूरती से उसको जो है वो वेयर करती हैं। अभी तो जो है वो स्वेटर वाले ग्लव्स जो है वो आजकल बहुत चल रहे हैं। फिर जो है वो अगर आप ये ग्लव्स देखें जिसमें आप लेदर ग्लव्स जिनको कहते हैं, वो बहुत ज्यादा इन है। फ्लावर्स लगे हुए जो है वो फॉर्मिंग और लेदर के जो है वो डिफरेंट किस्म के जो है वो स्टाइल्स बहुत ज्यादा इंट्रोड्यूस करवाए जा चुके हैं। तो ये वो ग्लव्स है जो लेडीज इजीली कैरी कर सकती हैं, इजीली आप इसको जो है वो पहन सकती हैं। ज्यादा जो है वो ये मोटे और हैवी भी नहीं लगते और इससे जो है वो आपके हाथ भी जो है वो गर्म रहते हैं। कुछ ग्लव्स जो है वो सिर्फ शॉर्ट्स में है, कुछ लॉन्ग में है। डिपेंड ऑन यू कि आपने किस तरह की ड्रेसिंग की है और आप उसके साथ जो है वो किस तरह के ग्लव्स यूज करते हैं। कुछ ऐसे भी ग्लव्स हैं जो सिर्फ आपका जो है वो हैंड कवर करते हैं और फिंगर्स जो है वो ओपन रहती हैं। कुछ जो है वो फिंगर्स भी जो है वो कवर कर लेते हैं। तो डिफरेंट किस्म के डिफरेंट स्टाइल है, डिफरेंट आपकी जो है वो अब डिपेंड ऑन योर सोच कि आप जो है वो क्या चाहते हैं और आपको जो है वो पसंद क्या है। सबसे बड़ी बात ये होती है कि आपकी ख्वाहिश क्या है कि आप पहनना क्या चाह रहे हैं, आप किस तरह की पर्सनैलिटी लगना चाह रहे हैं। एक तो हमारे पाकिस्तान में एक सबसे बड़ा मसला, जो एक छोटी सी बात यहाँ पर डिस्कस जरूर करूंगी, कि हम अंग्रेजों को देखकर जो है वो कहते हैं कि हाँ इनके हाथों पर ये चीज अच्छी लग रही है तो हमारे हाथों पर भी अच्छी लगेगी। जरूरी नहीं है कि जो वो गोरी चिट्टी शख्सियात जो है उनके हाथों पे चीजें अच्छी लगे वो हर हाथ पे अच्छी लगे। इसलिए हमें जो है एशियंस को जो है वो अपने कलर के साथ जो है वो मैच करती हुई चीज लेनी चाहिए। हम कभी भी जो है वो इस तरह के ग्लव्स पहनेंगे जिसमें हमारी आधी उंगलियां नजर आ रही होंगी तो वो सूट नहीं करेंगे जब तक आपके हाथ गोरे चिट्टे साफ सुथरे नहीं है। और अगर आपका कलर जो है वो थोड़ा डिम है, हाथों का ब्लैक है, तो उस हवाले से जो है वो आप कभी भी जो है वो इस तरह के ग्लव्स यूज ना करें। आप पूरे प्रॉपर ग्लव्स जो है वो पहने ताकि आपका हाथ जो है उसमें कवर भी हो जाए, आपकी सर्दी भी रुक जाए और आपका जो है वो फैशन भी जो है वो कंप्लीट हो जाए। क्योंकि इसको अब तो एक फैशन गैजेट की तरह जो है वो यूज किया जाता है ग्लव्स को। अब तो ये फैशन बन गया है। पहले इसको सिर्फ सर्दी से बचने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, अब इसको जो है वो जरा डिफरेंट तरीके से जो है इस्तेमाल किया जाता है। तो ये तो थी कुछ हमारे मेकओवर मेकअप के हवाले से एक छोटी सी जो है वो प्रेजेंटेशन जो हमने आपको दी और आपको बताया कि आप कौन से ग्लव्स जो है सर्दियों में जो है वो वेयर कर सकते हैं और जो है किस तरह से जो है वो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ टूर पे आपको पता है कि हम आपको लेके जाते हैं। ये तो था कुछ मेकओवर के हवाले से बातें, लेकिन टूर बहुत जरूरी है। टूर आज कहाँ का करते हैं, सबसे पहले चलते हैं टुडे टूर की तरफ, फिर बताती हूँ हम कहाँ जा रहे हैं। वेलकम बैक नाजरीन, आपकी मेजबान डॉक्टर नबी हाली खान और खबरों के साथ। जाहिर है हमारा जब ये ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं 10 बजे से जो हमारे 11 बजे तक का सेशन होता है, इसमें नेशनल और इंटरनेशनल वो खबरें, वो टॉपिक्स होते हैं जो कि बहुत अहम है। और इस वक्त में जहां आपको पता है कि कोरोना का जो ये एक लहर आई हुई है जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है, लोग ऑलरेडी इससे बहुत ज्यादा इफेक्ट हो रहे हैं। पाकिस्तान में भी केसेस जो है वो रोज ब रोज बढ़ रहे हैं, अमवात भी हो रही हैं और इतनी शिद्दत के साथ जो है वो ये लहर चल रही है इस वक्त कि इसमें जलसे जुलूस और रैलियां और ये तमाम चीजें भी जो है वो चल रही हैं। इसकी भी जो है वो तमाम तैयारियां जो है वो अमल में लाई जा रही हैं। और फिर अगर हम इंटरनेशनल लेवल पर जो है वो कुछ बात कर लें तो उस हवाले से अभी सबसे पहले चलते हैं आज की टुडे न्यूज की तरफ। और न्यूज में जो है वो हमने आज बात करनी है बड़ी खास भारत के हवाले से कि क्या मामला हो रहे हैं, वहां किसानों के साथ क्या हालात हो रहे हैं। टुडे न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ही अहम खबर है, पूरे सोशल मीडिया पे इसको काफी दिनों से हाईलाइट किया जा रहा है। आपको पता है कि किसानों के एहतजाज के हवाले से और उनके जो है वहां पर कत्ले आम के हवाले से किस तरह से जो है वो किसानों का एहतजाज सामने आया, जिसपे अभी तक कोई इम्प्लीमेंटेशन जो है वो नहीं हो सकी। भारत में किसानों का एहतजाज में शिद्दत लाने और मुल्कगीर हड़ताल का ऐलान जो है वो सामने आ गया है। इसके अलावा आपको ये बताते चलें कि आज एहतजाज का 12वां रोज भी जो है वो एहतजाज जारी है और ज्यादतियों के खिलाफ लंदन में भी भारतीय हाई कमीशन के सामने सिखों ने भी शदीद एहतजाज किया है।
वाज़ेह रहे कि साल सितंबर के महीने में मोदी सरकार ने ज़रई इस्लाहत के नाम पर एक नया कानून मंजूर किया था, जिसके तहत अहम ज़रई अजनास की कम से कम कीमतों के तयन पर हुकूमत का कंट्रोल मुकम्मल तौर पर खत्म करते हुए निजी सरमायाकारों को आज़ादी दे दी गई थी और किसानों से बराह रास्त भाव ताव करके अपनी मनपसंद कीमत पर ज़रई अजनास ताकि वो खरीद सकें। मुहिम के तहत लाखों किसान दिल्ली चलो इस बिल की मंजूरी के खिलाफ भारतीय किसानों का एहतजाज आज भी जारी है और हालिया भारतीय दारुल हुकूमत दिल्ली का घेराव काफी तंग कर चुके हैं। इसके अलावा बीजेपी हुकूमत के मुख्तलिफ ओहदेदारों ने भी किसानों से मुज़ाकरात किए और इन्हें एहतजाज खत्म करने पर आमादा करने की पूरी कोशिश की है। हुकूमत और किसान रहनुमाओं के माबेन मुज़ाकरात के 5 दौर नाकाम रहे हैं और मरकजी हुकूमत इन्हें एहतजाज खत्म करने पर आमादा करने में कामयाब नहीं हो सकी है। ये खबर भी बहुत अहम है कि इस वक्त किसानों के एहतजाज में ट्रांसपोर्टर्स भी शरीक हो चुके हैं और किसानों ने हुकूमत की जानिब से मतनाज़ा ज़रई कवानीन में तरमीम की पेशकश भी मुस्तरद कर दी है। किसान तंजीम और रहनुमा बीजेपी के मुतारिफ करदा ज़रई कवानीन वापस लेने का मुतालबा कर रहे हैं। किसान रहनुमाओं ने मंगल को मुल्क गीर हड़ताल और एहतजाज में शिद्दत लाने का ऐलान भी कर दिया था और आज जनाब भरपूर तरीके से जो है वो ये एहतजाज जो है वो जारी है पूरे मुल्क में, भारत में। और इसके खिलाफ अगर दूसरी तरफ आप देख लें तो लंदन में 10,000 सिखों ने भारतीय हाई कमीशन का मुहासरा कर लिया है और पाकिस्तान से मोदी के खिलाफ मदद की अपील भी की है। ये तमाम चीजें सामने आ रही हैं कि वहां पर ना तो उनके अपने लोग जो है वो सेफ हैं, ना सिखों की अगर हम बात कर लें तो उस हवाले से भी जो है वो काफी मुतनाज़ा जो है वो कवानीन के खिलाफ सिखों का शदीद एहतजाज जो है वो सामने आया है और उन्हें लंदन में जो है वो भारतीय हाई कमीशन का मुहासरा भी किया है। ये सूरत हाल है जिसकी वजह से ये तमाम चीजें जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर देखी और परखी जा रही हैं और मोदी सरकार को बार बार तनब्बे किया जा रहा है कि वो इन चीजों से बाज रहें और इस तरह के जो हड़ताल और जो ये एहतजाज हैं और नाइंसाफियां हैं और कत्लो गारत है, इससे जो है वो परहेज किया जाए क्योंकि पूरी दुनिया ऑलरेडी बड़े क्राइसिस का जो है वो शिकार है। इस सिचुएशन में अगर मोदी सरकार भी इनकी जो है मुतालबात नहीं मानती है या सिख भी कम्युनिटी ने जिस तरह पाकिस्तान से अपील की है कि पाकिस्तान जो है वो मोदी के खिलाफ मदद जो है वो हमारी करे, तो उस लिहाज से ये बड़ा ही एक अहम खबर है जो मैं आपके साथ जो है वो शेयर कर रही हूँ और आपको बता रही हूँ। और सिखों का ये पाकिस्तान की हुकूमत पर एक ट्रस्ट, एक मोहब्बत का जो लेवल है, जिस हवाले से उन्होंने जो है वो अपील भी की है कि मोदी के खिलाफ जो है वो पाकिस्तान जो है वो हमारी मदद करे, तो ये बहुत बड़ी बात है। हम तमाम सिख कम्युनिटी को, अपने सिख बहन भाइयों को जो है वो इस चीज पर जो है वो ये काबिल तहसीन बात है कि आपने जो है इस हवाले से पाकिस्तान से रुजू किया है, पाकिस्तान के टीवी चैनल से आपने जो है वो दरखास्त की है, पाकिस्तान की हुकूमत से दरखास्त की है कि इस चीज पर जो है वो मदद की जाए। लेकिन बात फिर वहीं आ जाती है कि मोदी सरकार की हरधर्मी जो है वो प्रॉपर तरीके से कायम है और मोदी किसी भी तरह का कोई ऐसा काम जिससे लोगों को तकलीफ पहुंचे उससे पीछे हटने के लिए तैयार होते ही नहीं है। तो मोदी सरकार जो है वो अब इसका जो है वो क्या टर्न लेगी, आज की हड़ताल, ये मुल्क गीर हड़ताल किसानों की तरफ से जो की गई है, उस हवाले से जो है वो नताइज क्या निकलते हैं, क्या बीजेपी कामयाब हो सकेगी अपने तमाम तर जो है वो मामलात किसानों के साथ करने में, इन तमाम चीजों के सवालात के जवाबात आज के बाद हमें मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप दूसरी तरफ सूरत हाल देखें पाकिस्तान में तो कुछ इससे जो है वो मिलती जुलती ही सूरत हाल है, जिसमें कल जो है वो मरियम नवाज साहिबा ने धुआंधार तकरीर की और उसमें साफ और वाजिया कह दिया कि हम तो लाहौर का जलसा करके रहेंगे और कोई हमें जो है वो नहीं रोक सकता, बल्कि आप भी आए, अपनी पूरी फैमिली को भी ले आए। उन्होंने यहाँ तक जो है वो ये अलग जो है वो बात कर दी है। अब कोरोना की सूरत हाल है, हुकूमत अपनी जगह जो है वो बात कर रही है कि इस तरह के जलसे और जुलूस से कोरोना फैलने के खतरात जो है मौजूद हैं, लेकिन पीडीएम अपनी जगह पर जो है वो खड़ी है और मरियम नवाज साहिबा का जो है मौकफ अपनी जगह पर है। वो कहती हैं कि नहीं, हम जो है वो किसी भी तरह इस हुकूमत को जो है वो घर भेज के रहेंगे। और अब तो इस्तीफों की बात हो गई है, अब तो पाकिस्तान में जो है वो इस्तीफों की बात की जा रही है। लाहौर जलसे के लिए अंदर की खबर है जनाब कि 50 करोड़ जमा किए गए हैं और लाहौरी एमएनएस ने 3-3 और एमपीएस ने 2-2 लाख रुपए जो है वो जमा कराए हैं इसके लिए। इसके अलावा हम ख्याल जो ताजिर हैं, सनतकार हैं और जितने भी पार्टी होल्डर्स, टिकट होल्डर्स लोग हैं, उन्होंने भी अपनी बिसात के मुताबिक जो है वो इसमें पैसा इकट्ठा किया है। अब ये इतना पैसा जो है वो लाहौर के मीनारे पाकिस्तान के जलसा जो होगा उस हवाले से जो है वो ये किया गया है और इसमें बड़े फैसले किए जाएंगे। साफ और वाज़ेह अल्फाज में जो है वो कह दिया गया है, धुआंधार तकरीर सामने आई है कि 8 दिसंबर आर या पार।
मरियम नवाज की तरफ से पीडीएम की क़यादत कल असेंबलियों से इस्तीफे, लॉन्ग मार्च और धरने के बारे में फैसला करेगी। मुस्लिम लीग नून JUI असेंबलियां तोड़ने की हामी है। पीपल्स पार्टी ने वक्त मांग लिया है। मरियम नवाज का ये कहना है कि अब पीछे हटने का वक्त नहीं है, अब जिसने जो करना है वो अपने मामलात और सिलसिले देख ले और अब वक्त है कि आप इस जो महंगाई के खिलाफ उठ खड़े हों। अब देखना ये है कि कल का ये जलसा हुकूमत रोकने में कामयाब होती है या नहीं। दूसरी तरफ उस्मान गुजार साहब जो है वो बड़े तपाक से जो है वो ये बात कहते हैं कि ये जो पीडीएम कर रही है, ये जो मामलात कर रही है, ये सिर्फ एक शोबाजी है। फिरदौस आशिक अवान साहिबा से बात कर लें तो उनका भी यही कहना है कि जेलें भरेंगी तो ये बाज आएंगे, वरना इन्होंने जो है वो जलसे जुलूसों से बाज नहीं आना। अब एक तरफ हुकूमत है, एक तरफ ऑपोजिशन है। पीडीएम का जलसा जो है वो तकरीबन शाहिद खाकान अब्बासी जो है वो ये कहते हैं कि अगर पुलिस ने कोई कार्रवाई की तो नतीजा भुगतना पड़ेगा। तो ये अब क्या सिलसिला होगा, कल कौन सा मैदान जंग जो है वो नया टेलीविजन स्क्रीन पर देखने को मिलेगा, कल की क्या खबरें होंगी, क्या मामलात होंगे, और 8 दिसंबर का जलसा आर या पार, क्या सिचुएशन होगी, ये सनसनी और ये चीजें जो पाकिस्तान में कोविड की सिचुएशन और हालात में घूम फिर रही हैं, जहां एक तरफ जो है वो अपोजिशन आकर खड़ी हो गई है, एक तरफ हुकूमत आके खड़ी हो गई है और बीच में बेचारी अवाम जो है वो पिस रही है। अब देखना यह है कि जीतते राइट वाले हैं या लेफ्ट वाले हैं और अवाम को इसका जो है वो क्या फायदा होता है, या सारा का सारा नुकसान अवाम का होता है। बहरहाल अभी तक तो देखने में यही आ रहा है कि अवाम के नुकसानात जो है वो सामने आ रहे हैं, अवाम का तो अभी कोई फायदा देखने में नहीं आया। लेकिन कल का दिन बहुत अहमियत का हामिल है, तारीखी दिन होगा। इतना तो मैं ये भी कह सकती हूँ यहाँ पर, जो इतना एक्सपीरियंस मेरा इस जो है वो सहाफत की फील्ड में है, मुझे भी इतना लगता है कि कल का दिन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, क्योंकि जलसा करने वाले जो है वो बाज आने के लिए तैयार नहीं है और जलसे को रोकने वाले जो अपनी पूरी तैयारियों से जो है वो तैयार हैं। अवाम की सूरत हाल वहां पे क्या होगी, कोविड सिचुएशन बहुत खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर गई है, ये तमाम पहलू बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं, बहुत अहमियत के हामिल है और इस पर जो है वो बहुत ही गहरी मैं कहती हूँ तज्जिए की भी जरूरत है। लेकिन ये तज्जिया हम कल लेंगे जब हम ये जलसे के बाद, अगर तो ये जाहिरी बात है दोपहर में होगा या जो भी इसके टाइमिंग जो है वो फिक्स होते हैं, उस हवाले से हम देखेंगे, क्योंकि हमारा मॉर्निंग शो तो 9 to 11 होता है। अगर इसी सिलसिले में कोई खबर आई तो वो हम आपके साथ शेयर कर लेंगे। कल भी सारा दिन आप इस सिचुएशन को देखते रहे, आज भी सारा दिन जो है सिचुएशन आपके सामने जो है वो आती रही। तो अब जो है वो पुलिस की कार्रवाई के हवाले से भी जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं कि अगर कोई कार्रवाई की गई तो नताइज भुगतना होंगे। अब नताइज क्या भुगतना होंगे या अल्लाह जाने क्या मामलात होंगे, और CCPO लाहौर जो है वो सियासत करेंगे तो जवाब देना होगा, ये भी बात उन्होंने जो है वो कर दी है। अब सूरत हाल काफी गंभीर है और देखना यह है कि लेट्स होप अल्लाह बेहतर करे और मामला जो है वो हमारे हाथ में जाए। इसी के साथ इंटरनेशनल बात कर लें अक़वाम मुत्तहिदा की, तो अक़वाम मुत्तहिदा ने 2021 को आफत ज़दा साबित जो है वो कर दिया। उन्होंने ये कह दिया है कि 12 मुमालिक में कहत के खतरात हैं शदीद किस्म के, जिनके लिए 2021 जो है आफत ज़दा जो है वो साबित हो सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा की ये बात छोटी नहीं है, इस पर गौर करने वाली बात है कि अक़वाम मुत्तहिदा का ये बहुत बड़ा जो है वो बयान सामने आया है। कहते हैं कि दुनिया में कोरोना और ये जो कोरोना की जो जंग लड़ रहे हैं, इनसे इंसानी जरूरियात में 2 गुना इजाफा हो चुका है, महंगाई बढ़ चुकी है और चीजों की जो है वो कमी हो चुकी है, बैनुल अक़वामी इमदाद में कमी वाक़या हो चुकी है, गरीब ममालिक के अफराद खुराक हासिल करने की इस्तात नहीं रखते हैं। इसलिए 2021 के बारे में पेशन गोई अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से सामने आ गई है कि 12 ऐसे खास ममालिक हैं कि जो इस वक्त जो है वो कहत साली का जो है वो शिकार हो सकते हैं और आफत ज़दा ममालिक की सफ में आ सकते हैं। तो लिहाजा बराए मेहरबानी मेरी गुजारिश है तमाम लोगों से कि आप इस चीज को, इस क्रिटिकल सिचुएशन को समझिए। अक़वाम मुत्तहिदा की बात को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। अगर 12 मुमालिक जो है वो कहत ज़दा करार दे दिए गए हैं 2021 में, तो सोचिए आने वाले साल में सिचुएशन जो है हम कहाँ स्टैंड कर रहे होंगे, किस खुशी से हम जो है वो नए साल का जो है वो सेलिब्रेशन करेंगे कि हमारे लिए खुशियां जो है वो लेकर आए। 2020 ने जितनी तबाही हमारी जिंदगियों में की है, आज से पहले किसी साल में इतनी बात नहीं हुई, इतनी वबा ने पूरी दुनिया को हिला के नहीं रखा। और अब 2021 आने वाला है, ये दिसंबर लास्ट जो है वो सेशन चल रहा है 2020 का, इससे जान छूटे किसी तरीके से तो 2021 जो है वो थोड़ा सुकून का है। लेकिन उस पर भी अक़वाम मुत्तहिदा ने घंटी बजा दी है 12 ममालिक के लिए कि वहां पे खुराक की किल्लत जो है वो हो सकती है। जैसे पाकिस्तान आप देख लीजिए कि यहाँ पे हर चीज महंगाई बढ़ चुकी है, एक आम आदमी का जीना मुहाल हो चुका है। एक आम आदमी जो है वो अपनी सैलरी में तो सर्वाइव नहीं कर सकता,
پاسبلٹی نہیں ہے. یہاں مہنگائی صرف ان کو نہیں لگتی جو جن کے ابو کما رہے ہیں یا پھر جو ہے وہ دوسرے طریقے سے جو ہے وہ کما رہے ہیں, بس دیٹس اٹ. یہاں پر مہنگائی باقی سب لوگوں کے لیے جو ہے وہ ہے, اور جنہوں نے خود اپنے ہاتھ سے کمانا ہے ان کو پتا ہے کہ مہنگائی کس حد تک جو ہے وہ بڑھ چکی ہے اور معاملات اور حالات کس طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں. تو اقوام متحدہ کی یہ بات بہت امپورٹنس رکھتی ہے. اسی کے ساتھ جناب یہ تو تھی کچھ اپڈیٹس, کچھ جو ہے وہ خاص خبریں جو میں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی. اب کچھ بڑھتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف اور اپنے جو ہے وہ کچھ معاملات جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. پاکستان کے ہم نے دوسرے پہلوؤں کو بھی دیکھنا ہے. جہاں جلسے ہو رہے ہیں, جہاں مہنگائی ہے, وہیں پہ سیر و سیاحت بھی ہے, اور سیر و سیاحت کے حوالے سے بھی جو ہے وہ باتیں چیتیں جو ہے وہ چل رہی ہیں. بڑے معاملات جو ہے وہ اس کرنٹ حکومت نے جو ہے وہ کیے ہیں. بہت ساری جگہوں پہ جو ہے وہ ٹوریزم کو جو ہے وہ ڈیولپمنٹس کے کام جو ہے وہ ہو رہے ہیں, بہت جگہ پہ کیے گئے ہیں. سابق جو ہے وہ صوبائی وزیر سیاست, سیر و سیاست اور ثقافت جو ہے وہ ہمارے ساتھ آن کال موجود ہوں گے. تھوڑی دیر میں وہ ہمیں جوائن کریں گے, تو ان سے پوچھیں گے کہ ان کے دور میں اور اب کے دور میں کیا امپلیمنٹیشنز جو ہے وہ ہوئی ہیں. انہوں نے ابھی تو وہ وہاں سے الیکٹ نہیں ہوئے ہیں, میں شانگلہ کی بات کر رہی ہوں. شانگلہ کے حوالے سے ہم آپ کو بتائیں گے, خوبصورتی کے حوالے سے بتائیں گے, وہاں کے ٹوریزم کے حوالے سے جو ہے وہ آپ کو بتائیں گے کہ اب حکومت نے جو ہے وہ کیا کام کیا. 2018 کا الیکشن ہوا, الیکشن کے بعد جو ہے وہ اب تک وہاں پر کیا کیا کام جو ہے وہ ہو چکے ہیں, ڈیولپمنٹس کے جو ہے وہ کیا کام جو ہے وہ ہوئے ہیں. اور پھر وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب نے جو ہے وہ کارڈ پلس پیلس کا افتتاح بھی کیا ہے, اور حال ہی میں شانگلہ کے لوگوں کو یہ سہولیات بھی فراہم ہوئی ہیں. وہاں پہ صحت کے سہولت کارڈ بھی جو ہے وہ ان کو مہیا کیے گئے ہیں, صحت سہولت کارڈ جو ہیں جس سے وہ اپنا جو ہے وہ علاج وغیرہ جو ہے وہ کروا سکتے ہیں. پھر ساتھ ہی ٹوریزم کے حوالے سے جو ہے وہ کتنا کام ہوا ہے, ثقافت کے حوالے سے کتنا کام ہوا ہے, شفاف پانی کے حوالے سے کتنا کام ہوا ہے, یہ تمام سوالات کے جوابات دیں گے عبد المنیم صاحب, سابق صوبائی وزیر سیاست, سیاحت و ثقافت ہمارے ساتھ آن کال جو ہے موجود ہوں گے. جیسے ہی وہ ہمیں جوائن کرتے ہیں ہم اس حوالے سے بھی بات کرتے ہیں تھوڑا سا شانگلہ کے حوالے سے. تب تک میں آپ کو جو ہے وہ بتا دیتی ہوں کہ شانگلہ کی خوبصورتی کے حوالے سے جو ہم آپ کو اکثر ٹور پہ بھی لے کے جاتے ہیں, وہاں پہ اور کرنٹ سچویشن میں حکومت نے وہاں پر کیا کیا امپلیمنٹیشنز اور کام کیے ہیں, یہ تو جو ہے عبد المنیم صاحب بھی بتائیں گے جو سابق صوبائی وزیر سیاحت و ثقافت رہے ہیں, اور وہ بہتر طور پہ بتا سکتے ہیں کیونکہ ابھی بھی انہی کی حکومت ہے. پچھلی بار جب وہ اس دفعہ وہ سلیکٹ نہیں ہوئے ہیں یہاں سے, تو جو ہے وہ جو اب وزیر وہاں پہ لگے ہیں ان کی کیا کام ہے, ان کی حکومت کیا کام کر رہی ہے, یہ تمام معاملات اور سوالات جو ہم ان سے کریں گے. لیکن شانگلہ ایک ایسی خوبصورت جگہ ہے جو آبشاروں سے صاف شفاف سفید پانی سے بھری پڑی ہے, اور آپ کو جگہ جگہ وہاں پہ ندی نالے خوبصورت قسم کی جو ہے وہ وائٹ آبشاریں, پھول, گرینری اور پہاڑ اتنے خوبصورت ملیں گے کہ وہاں پر اگر آپ جو ہے وہ خوبصورتی کے لیے دیکھنے کے لیے جانا چاہیں تو وہاں پہ بہت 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 کچھ ہے دیکھنے کے لیے. پھر خوبصورتی یہیں تک نہیں رہتی, وہاں پر جو ہے وہ عظیم صوفی بزرگ ولی اللہ اور صوفی شہرا اور سکندر اعظم جیسے فاتح بھی جو ہے وہ وہاں پر جو ہے وہ رہے, ان کی بھی حکومتیں جو ہے وہ وہاں پہ دیکھنے میں آئیں, اور اس علاقے کی تعمیر و ترقی اور خوشحالی میں جو ہے وہ یہ تمام باتیں جو ہے وہ اہم کردار ادا کرتی ہیں. پھر شانگلہ سے سابق صوبائی وزیر سیاحت و ثقافت اور عبد المنیم خان جو ہیں وہ سیاحت کے شعبے میں انہوں نے بڑا کام کیا وہاں پہ, اور اس وقت میں جو ہے وہ کافی کام جو ہے وہ ہوتا رہا, سیاحوں کے لیے آسانیاں پیدا کی گئیں. شانگلہ میں ٹورسٹ کے لیے جو ہے وہ کیمپنگ بھی لگائی گئی. پھر ابھی 2018 کے الیکشن کے بعد حکومت اب دیکھنا یہ ہے اور پوچھنا یہ ہے کہ کیا کام کر رہی ہے اور کس طرح سے جو ہے وہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ چل رہی ہیں. اور اس کے حوالے سے جو ہے ہمارے پاس ایک پیکج بھی ہے جناب, وہ بھی ہم آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں, وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. ذرا آپ شانگلہ کی خوبصورتی اور وہاں پر جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس حوالے سے ایک پیکج بھی دیکھ لیں, اس کے بعد جو ہے وہ ہم صوبائی وزیر سے جو ہے وہ بات بھی کریں گے. جی تاریخ سے بے خبر ضلع شانگلہ کی عوام کو اس وقت کسی تاریخی دستاویز سے زیادہ اپنی معاشی, سیاسی, سماجی اور معاشرتی المیوں کی فکر ہے. ضلع شانگلہ اپنے حسن, خوبصورتی اور تاریخی پس منظر کے باوجود بھی دنیا سے اوجھل ہے. اس کے سیاحتی مقامات, خوبصورت وادیاں, گھنے جنگلات, شفاف پانی, دلکش آبشار سیاحوں کو اپنی طرف کھینچ لاتا ہے. بلکہ صرف خوبصورتی نہیں, یہاں حافظ الپوری جیسے عظیم عالم بزرگ, ولی اور صوفی شعراء, سکندر اعظم جیسے عظیم فاتح, تخت برا خان اور ہندو سکھوں کی حکومت کے آثار قدیمہ سے بڑے خزانے اب تک موجود ہے, جو اس علاقے کی تعمیر, ترقی اور خوشحالی میں اہم کردار ادا کرتا ہے. شانگلہ کو 10 جولائی 1995 کو ضلع کا درجہ دیا گیا تو لوگوں کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی.
کیونکہ اسے وہ شناخت مل گئی جس کے لیے وہ نصف صدی سے کوشش میں لگے ہوئے تھے۔ ضلع شانگلہ کا کل رقبہ 1585 کلومیٹر ہے۔ 2017 کی مردم شماری کے مطابق شانگلہ کی کل آبادی 7,50,000 ہے۔ ضلع شانگلہ میں کل 28 یونین کونسلز ہے۔ ضلع شانگلہ میں کل 31% دیہاتوں میں صحت کی سہولیات میسر ہے۔ ضلع بھر میں کوئی صنعت ہے نہیں لڑکیوں کا کالج، جبکہ صرف 50% لوگوں کو پینے کا صاف پانی میسر ہے، جبکہ شانگلہ میں بے شمار ندیاں، چشمے، تالاب اور آبشار ہے۔ 60% آبادی کچے مکانوں پر محیط ہے، جہاں 70% علاقہ بجلی کی سہولت سے محروم ہے۔ لیکن یہ بات واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ضلع شانگلہ کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے، جس میں خوبصورت اور دلکش آبشار، قدرتی وسائل کے خزانے، چشمے، دریا، ندیاں اور زمرد جیسے قیمتی پتھر شامل ہے۔ قدرتی جواہر سے مالا مال ضلع شانگلہ میں زندگی کی بنیادی سہولیات کا فقدان ہے۔ صوبے بھر کی 25 اضلاع میں ضلع شانگلہ پسماندگی کے لحاظ سے 23ویں نمبر پر ہے، جہاں تعلیم، صحت، پینے کے پانی، روزگار کی کمی اور کوئلے کانوں میں کارکنان کی اچانک موت جیسے بڑے مسائل کا سامنا ہے، جبکہ ریونیو جنریشن، قلیل آمدنی، زراعت میں عدم دلچسپی، تعلیم اور صحت کی سہولیات کی قلت کی بنا پر اہل شانگلہ اپنے سیاسی قائدین سے مطالبہ کرتے ہیں کہ شانگلہ کو بھی جدید سہولیات کی دستیابی میں اپنا اہم کردار ادا کرے اور آنے والی نسلوں کو تعلیم کی روشنی سے اجاگر کرے۔ کیمرامین بہار کے ساتھ محمد زادہ، ٹی وی ٹوڈے۔ جی، شانگلہ کے حوالے سے آپ نے جو ہے وہی رپورٹ دیکھی کہ وہاں پر جو ہے بنیادی سہولتوں کا کس قدر فقدان ہے، تعلیم کے حوالے سے، صحت کے شعبے میں، صاف پانی کے حوالے سے، جیسا کہ میں نے اپنے انٹرو میں آپ کو بتایا کہ وہاں پر صاف شفاف پانی کے جو چشمے بہتے ہیں، جو خوبصورتی ہے، جو نظارے ہیں، وہ آپ کو شاید کہیں اور دیکھنے کو نہیں ملتے ہیں۔ لیکن وہاں جو لوگ بنیادی سہولتوں سے محروم ہیں، اس حوالے سے حکومت کی کارکردگی کیا ہے، اور وہاں 2018 کے الیکشن کے بعد جب جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے تو اب تک جو ہے وہ وہاں پر کیا کام ہوا ہے، یہ سارے جوابات دینے کے لیے سابق صوبائی وزیر سیاحت و ثقافت عبد المنیم خان صاحب جو ہے وہ ہمارے ساتھ آن کال موجود ہیں، جن سے ہم جو ہے وہ اس پر بات کریں گے اور سوال کریں گے کہ کس طرح سے جو ہے وہ ابھی کارڈ پیلس کا افتتاح بھی کیا گیا وہاں پر، اس حوالے سے بھی وہ ہمیں اپڈیٹ کریں گے اور ساتھ ہی ان کی بنیادی سہولتوں کے حوالے سے بھی اپڈیٹ کریں گے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام جی۔ وعلیکم السلام جی۔ سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کے ساتھ جی، بالکل اللہ کے ساتھ جی، آپ کا شکریہ جی۔ سر آپ صوبائی وزیر رہے ہیں سیاحت و ثقافت کے، آپ کے دور میں جو ہے وہ کیا کیا امپلیمنٹیشنز ہوئی آپ نے ایسے علاقے میں جہاں پر بنیادی سہولتوں سے جو ہے وہ لوگ محروم ہیں، تعلیم سے محروم ہیں، صحت سے محروم ہیں، وہاں پہ اس وقت میں جو ہے وہ کیا کام جاری ہے اور آپ کے دور سے کون سے کاموں کا جو ہے وہ آغاز ہوا، وہیں سے ذرا آغاز کرتے ہیں بات کا جی۔ مہربانی میڈم، ایسے ہے کہ الحمدللہ یہ تو شانگلہ بہت آخری ضلع ہے ڈسٹرکٹ کی، مطلب میرے پروونس کی صوبے کی، لیکن اس سے جو تقریباً 50-60% اس کے جو محرومی ہے وہ ختم ہو چکے ہیں۔ اور آپ نے ٹورزم کے بارے سے کہا تو ہم آپ کو پورے صوبے کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے۔ جب ہم 2018 تک ٹورزم کے منسٹر تھے تو اس وقت جب ہم گئے تھے تو 2014 میں ٹورزم کے صوبے کے سارے جو فنڈ تھے وہ 53 کروڑ سمتنگ تھے، اور اس آپ کو پتہ ہے کارپوریشن ہے اور اس کے جو سود مود وغیرہ آتے تھے وہ لوگ تنخواہ لیتے تھے اور ویسے ہی بیٹھے تھے۔ تو ابھی الحمدللہ جب ہم آہستہ آہستہ ٹورزم پہ جو کام چل رہا تھا، آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب کا اور محمود خان صاحب کا اور پرس خٹک صاحب کا ایک سوچ تھا ٹورزم کی، کیونکہ ہمارے جو صوبہ ہے الحمدللہ اس میں ایک صوبے میں ایک ٹائم پہ 4 موسم ہوتے ہیں۔ جی جی، مطلب ہے کہ آپ کالا میں سردی ہے تو دیا خان اتنا گرم ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے، اس طرح مختلف ایبٹابات آپ سوچے تو اس میں آپ نے جی۔ تو سر آپ کی حکومت جو ہے وہ ابھی کیا کام کر رہی ہے وہاں؟ صحت کے حوالے سے تعلیم کے بڑا فقدان ہے، تعلیم کے حوالے سے صاف پانی کے بڑے مسائل ہیں وہاں پر، کس حد تک آپ نے جو ہے وہ اس پہ قابو پا لیا ہے؟ میڈم ایسے ہے کہ اس میں اگر پانی کے حوالے سے ہم گئے تو میں نے اپنی جو جتنا لاکی ہے اور جہاں تک بڑی گاڑی مطلب پروچ ہوتا تو اس میں مطلب مارتونگ ہے، آلوچ ہے، نمکلے ہے، جو بھی اس میں ہم نے سولر سسٹم لگا دیا ٹیوب ویل،
صحیح. اور اس میں کافی لوگوں کو اس سے مشکلات حل ہو چکے ہیں. جدھر چشمہ تھا اس کے لیے ہم نے پیپ بھی پرووائڈ کیا ہے. ابھی لوگوں کو کافی مطلب سہولت میسر ہے, لیکن جتنا چاہیے ادھر وہ نہیں ہے نا, جتنا ضرورت ہے اس سے واقعی اس میں تکلیف ہے لوگوں کو. اس کے لیے ہم سوچ رہے ہیں اور محمود خان سے بات بھی انشاءاللہ وہ آئیں گے کورونا کے بعد. دوسرے کہ اگر ہم آپ کو یہ بتائیں کہ ایجوکیشن کے حوالے سے تو ہمارا تھوڑا سا وہ پیریڈ تھا, تو اس میں میں نے صحت کے بارے میں اپنا جو بڑے اسپتال ہے پورنس کو اپگریڈیشن کیا ہوا ہے. اب اس میں جب ہم منسٹر تھے تو آئے تھے 2003 میں 2 ڈاکٹر تھے, اب اس میں الحمدللہ 46 ڈاکٹر ہے. دوسرا آپ کو یہ بتاتا چلو کہ اس میں ابھی بڑے سے بڑے آپریشن بھی ہوتا ہے اور یہ اپگریڈیشن بھی کیٹیگری سی ہو چکا ہے. یہ مارتونگ REC جو ہے یہ والی سواد صاحب 50 سال پہلے اس کا بلکہ 53 سال پہلے پاکستان میں ادغام ہو چکا ہے سواد. اس والی صاحب نے ادھر ایک REC ہاسپٹل بنایا تھا بیچو, آپ نے آپ اس کو REC کر کے اور کام سٹارٹ ہوا ہے, سٹارٹ بھی آئے ہیں. دوسرا اگر ہم ایجوکیشن کے حوالے سے آپ کو بتائیں تو میں نے جو اپنے تھوڑی سی وقت میں کچھ مجھے یاد ہے, ہائی اسکول دیدل, ہائی اسکول کماچ, ہائی اسکول چاگم, ہائی اسکول سنیلا, ہائی اسکول چوگا اور مڈل اسکول کروڑا چکیسر, مڈل اسکول بہار, مڈل اسکول مڈل اسکول کٹکوڑ اور کافی اسکول بنیروال, کافی اسکول ہم نے بنائے ہیں, کافی اسکول. اور جو پرانے اسکول تھے تو سارے کو نہیں کیا ہوا ہے ریکنسٹرکشن میں. سر سیاحت کے حوالے سے جو ہے وہ کتنا جو ہے وہاں پہ آپ نے جو ہے وہ پروٹیکٹ کیا ہے, آنے والے سیاح جو ہیں ان کے لیے کیا کیا امپلیمنٹیشنز ہوئی ہیں آپ کی حکومت میں, اور 2018 کے الیکشن کے بعد کی اگر ہم بات کر لیں تو وہاں پر اب تک کی صورتحال جو ہے وہ کیا ہے؟ اس طرح کی ہمارے حلقہ میں جو ہمارے ممبر صاحب ہے وہ اس کا اصل کی ادھر ہے ادھر, لیکن وہ تو پشاور میں ہوتا ہے, ادھر پیدائش بھی پشاور کے, ادھر پشاور ہی میں رہتے ہیں. لیکن اس سے پہلے ہم نے کیمپنگ پارک لگا دی یختنجی کی جگہ. صحیح. تو الحمدللہ ادھر کافی ٹورسٹ بھی آ رہے ہیں اور اس کو سولر سسٹم بھی ہے اور سیکیورٹی کی لحاظ سے بہت اچھی ہے. اور مطلب ہے کہ جو یہ 51 اسپاٹ تھے لیکن جو ہمارے وقت 18 تک 12 کو کمپلیٹ ہوا تھا اور باقی ہو رہا ہے. ابھی شہید سر میں بھی ہے, گبین جبا میں بھی ہے, اور 2 انفارمیشن سینٹر بھی بنا دیے بٹ آباد اور ٹورسٹ کے لیے اور چکدرہ میں. تو اس کا سارا ڈیٹیل ادھر اگر کوئی ٹورسٹ باہر سے آ جائے ادھر دے کے جس سے ملے انفارمیشن سینٹر سے اس کو سارے صوبے کا صورتحال بتائیں گے. اور آپ کو پتہ ہے اگر ہم اس صرف یہ ہزارہ اور ملکن کو ہم ڈیولپ کریں اس کے حوالے سے صرف ٹورزم کے حوالے سے میرے خیال میں نہ مجھے IMF کی ضرورت ہوگی, کسی قرضے کی ضرورت نہیں ہوگی. کیونکہ آپ دیکھیں ہم سوات اور شنگلا سوئٹزرلینڈ سے تو کم تو نہیں ہے. اگر میرے خیال میں یہ میرے ریونیو کا ایک کافی ذریعہ ہے, لیکن یہ ہو جائے انشاءاللہ اور ہو رہا ہے. آنے والوں کو جتنی سہولتیں فراہم کی جائیں گی سر اسی لحاظ سے جو ہے وہ ٹورسٹ جو ہے وہ یہاں پر بڑھیں گے. آنے والے لوگ جو ہے وہ تو سہولت دیکھ کر آتے ہیں, خوبصورتی دیکھ کر تو آتے ہیں, ظاہری بات ہے خوبصورتی تو نیچرل ہے, قدرت کی طرف سے ہے, لیکن جو وہاں پہ آنے والوں کے لیے سہولیات ہیں وہ تو حکومت کی ذمہ داری ہے. بالکل ذمہ داری ہے. آپ یہ سوچے جی کالام تک روڈ بالکل مکمل ہے اور اس سال لوگوں نے انجوائے بھی کیا ہے. ملم جبا روڈ بالکل کمپلیٹ ہے, ادھر ہم نے چیئر لفٹ بھی لگایا تھا, خان صاحب بھی ہے افتتاح کر چکے ہیں. اور دوسرا اہم بات یہ ہے کہ ادھر لائن آرڈر سچویشن کے جو مسئلے تھے وہ بھی حل ہو چکے ہیں. اور دوسرا اہم بات یہ ہے کہ یہ 2014 سے فارن کے لیے کوئی NOC کی ضرورت نہیں ہوگی. پہلے پابندی تھی حالات کی وجہ سے, ابھی NOC کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. بالکل اوپن اور لائن آرڈر سچویشن کے حوالے سے ہم بتایا کہ حالات پیسفل ہے, بالکل زبردست. اور کافی بہتری آئی ہے روڈ میں بھی. ملم جبا, کالام, بحرین سب کے روڈ مکمل ہو چکے ہیں. اور الحمدللہ اس سال کئی آپ کے لوگ تو لاہور والے تو زیادہ ادھر آتے جاتے ہیں نا, آپ خود اس سے پوچھئے. بالکل صحیح ہے جی. اچھا صحیح ہے, مطلب آپ پوری تصدیق کرتے ہیں کہ اس وقت اگر شانگلہ آیا جائے تو بھرپور طریقے سے جو ہے وہ سہولیات جو ہے فراہم کی جائیں گی ٹورسٹ کو. بالکل ہے جی. صحیح ہے, تو پھر یہ تو سر آ کے دیکھنا پڑے گا نا, پھر آپ ہمیں دعوت دے رہے ہیں. بالکل, آپ مجھے آج آپ کی دعوت ہے. سنو فال ایریا آپ آ جائے جی, آج بھی سنو فال سٹارٹ ہے جی پہاڑوں پہ. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. آپ نے ہو رہی ہے اور آپ میڈم آپ آ جائے اور ٹیم بھی لے کے آئے انشاءاللہ. آپ خود بالکل جی, میں پوری اپنی ٹیم کے ساتھ جو ہے ضرور وزٹ کروں گی اور تمام جو ہے وہ صورتحال جو ہے وہ جس سے آپ نے ہمیں آگاہ کیا, انشاءاللہ ہمیں پورا بھروسہ ہے کہ معاملات اور حالات ویسے ہی ہیں اور اب کافی بہتری جو ہے وہ شانگلہ میں آ گئی ہے. مزید کیا ڈیولپمنٹس جو ہے وہ وہاں کرنے جا رہے ہیں؟
میڈم ایسے ہے کہ ہم نے جو ہمارے جو سائٹ تھا آپ کو پتہ یہ شنگلہ میں نے آپ کو بتایا کہ آخری سارے صوبے کے، لیکن اس کے باوجود ہم نے بینا روڈ، اناور روڈ، پاندوڑیا روڈ، عالمی بانڈی روڈ اور کابرگام روڈ، ماندوریا روڈ، کڈونا مرجلی روڈ وغیرہ سب الحمدللہ ہم نے بنا چکے، اور ہم بھی ابھی ممبر نہ ہونے کے باوجود ہم لڑ رہے ہیں انشاءاللہ کہ ہمارا اپنے علاقے کے لیے کچھ کر لو. ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ عبدالمنیم خان صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا اور اپڈیٹ کیا شانگلہ کے حوالے سے کہ وہاں صورتحال جو ہے اس وقت میں کیا ہے، اور 2018 کے الیکشن کے بعد جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کس حد تک کامیاب ہے شانگلہ کو مزید جو ہے وہ خوبصورت بنانے میں، اور ٹورسٹ کا وہاں پر آنے کے بعد ان کو کس حد تک جو ہے فیسیلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے. یہ تو سابق صوبائی وزیر سیاحت و ثقافت نے ہمیں جو ہے وہ انویٹیشن بھی دے دیا میرے کہنے پر، تو اب ہم جو ٹیم کے ساتھ وہاں جا کر جو ہے وہ دیکھیں گے کہ کس حد تک جو ہے وہاں ٹورسٹ کے لیے جو ہے وہ رہنا اور وہاں پر جو ہے وہ یہ تمام چیزیں ایکسیپٹ کرنا کتنا آسان ہو گیا ہے، اور اب وہاں پر کتنی حد تک جو ہے بنیادی سہولتیں اور کس حد تک نہیں ہے. کیونکہ میری تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ جہاں جو بات کرے وہاں جا کے خود دیکھا جائے کہ کیا واقعی جو ہے وہ یہ سب چیزیں جو ہے وہ سموتھ ہو چکی ہیں. تو ہمارے ساتھ تھے سابق صوبائی وزیر سیر و سیاحت، اور انہوں نے جو ہے وہ ہمیں عبدالمنیم خان صاحب نے جو ہے وہ شانگلہ کے حوالے سے اپڈیٹ بھی کیا. اسی کے ساتھ مجھے لینی ہے بریک. جی ہاں، بریک کے بعد جب فوری میں واپس آؤں گی تو آج ایک بہت بڑا اہم ٹاپک اور ایک مسئلہ آپ کا سارٹ آؤٹ کرنے والی ہوں. یہ جو آن لائن شاپنگ کے دل دادا لوگ ہیں میری طرح، جو گھر بیٹھے چاہتے ہیں کہ ہر چیز جو ہے وہ ان کو ان کے ڈور پر آ کر مل جائے اور وہ پیسے پے کریں اور ہر چیز جو ہے وہ صحیح سلامت آ جائے، ایسا کچھ نہیں ہوتا. آن لائن شاپنگ میں یہ جو دھوکے ہوتے ہیں یہ کیوں ہوتے ہیں، اور آن لائن شاپنگ میں اگر آپ جو ہے وہ برانڈ سے الگ ہٹ کے کہیں پر جو ہے وہ کوئی چیز منگواتے ہیں تو وہ آپ کو غلط کیوں آتی ہے. ایسا کئی بار مجھ ناچیز کے ساتھ بھی ہو چکا ہے، اور آپ کے ساتھ کتنی بار ہوا آپ بھی بتائیں گے. لیکن اس کا حل کیا ہے، اس سے بچا کیسے جائے، یہ پوچھیں گے ہم اپنے سوشل میڈیا ایکسپرٹ سے جو کہ ہمارے ساتھ آن کال موجود ہوں گے. لیکن بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. لیٹس سی کہ ہم آن لائن جو چیزیں خریدتے ہیں وہ اگر صحیح آ جائیں تو ویل اینڈ گڈ، نہ صحیح آئے تو ظاہر ہے کہ ہمارے ساتھ دھوکا ہو گیا. تو اس دھوکہ دہی سے کیسے بچا جا سکتا ہے اور متعلقہ کمپنی اور ویب سائٹ کی جانچ پڑتال جو ہے وہ کیسے کی جا سکتی ہے، یہ دو اہم سوال ہیں جو آپ کے ذہن میں بھی ہیں اور میرے ذہن میں بھی ہیں، اور اس کا جواب جو ہے وہ صرف اور صرف ہمارے سوشل میڈیا ایکسپرٹ ہی دے سکتے ہیں. تو سلمان عابد صاحب جیسے ہمیں جوائن کرتے ہیں ویسے ہی ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ آن لائن شاپنگ جو ہے وہ اس کا زیادہ تر ٹرینڈ جو ہے اس کووڈ کی سچویشن میں چلا کہ جب لوگ باہر جا کر جو ہے وہ مارکیٹس میں شاپنگ نہیں کر سکتے، اتنے سارے ہجوم میں اکٹھا نہیں ہو سکتے، تو وہاں پہ سب سے پہلے ہمارے پاس جو آپشن آتی ہے کہ ہم 1 کلک پر جو ہے وہ اپنا آرڈر بک کروائیں اور وہ آرڈر جو ہے وہ ہمیں گھر پہ ڈیلیور ہو جائے. اور یہ اتنا آسان کام ہے کہ جیسے ہمیں لگتا ہے کہ جو تصویر ہمیں دکھائی گئی ہے، جس تصویر کو ہم کلک کر رہے ہیں، میں برانڈز کی بات نہیں کر رہی، برانڈز کو تو جب آپ کلک کریں گے آپ کو وہی چیز ملے گی کیونکہ وہ اپنا نام کبھی خراب نہیں کرتے. لیکن یہ جو چھوٹے موٹے برانڈز جو ہے وہ آ رہے ہیں جس میں جو ہے وہ 1200 میں 1300 میں 1800 میں آپ کو یہ چیز جو ہے وہ مل جائے گی، اور آپ فوری طور پر ان پر جو ہے وہ کلک کر دیتے ہیں کہ ہاں یہ شال تو بہت اچھی لگ رہی ہے، ہاں یہ جو ہے وہ ٹائی تو بہت زبردست ہے، یہ شرٹ تو بہت اچھی ہے، یہ تو اتنے میں ہمیں مل نہیں سکتی ہے. تو وہ واقعی جو آپ کے ذہن میں سب سے پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ مجھے اتنے میں مل نہیں سکتی، وہ اتنے میں آپ کو ملے گی بھی نہیں، کیونکہ جو چیز آپ کو آئے گی وہ اتنی خطرناک اور تھرڈ کلاس ہوگی کہ آپ جو ہے وہ اس کو دیکھتے ہی کہیں گے کہ یار یہ میرے اتنے پیسے جو ہے وہ میں نے 200 روپے کی چیز پر جو ہے وہ ضائع کر دیے. اور ایسا میرے ساتھ 2 دفعہ ہو چکا ہے. مجھے بھی شوق ہوا، میں اصل میں برانڈ ہی پہنتی ہوں، میں گئے شاپنگ کیے اور بات ختم ہو گئی. لیکن کبھی کبھار وہ ہوتا ہے نا کہ آپ کا دماغ آپ کو جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی جو لک میں دے رہا ہوتا ہے کہ نہیں یہ چیز جو ہے وہ تھوڑی سستی ہے، ہاں 1500 میں یہ چیز مل رہی ہے، برانڈ سے مجھے یہ چیز جو ہے وہ 8000 میں ملے گی، تو میں یہ 1500 والی جو ہے وہ کلک کر دیتی ہوں. جب میرے دماغ نے یہ کلک کیا، میرے ساتھ بھی یہ ہوا، میں اپنی بھی بات آپ کو بتا رہی ہوں، 1500 والی چیز میں نے کلک کی، وہ ایک جیم سوٹ تھا، مجھے بہت پسند آیا، میں نے اس کو جو ہے وہ آن کر دیا. اب جب وہ میرے پاس ڈیلیور ہو کے آیا تو یو کانٹ امیجن کہ میرے پاس کیا آیا، میرے پاس برقع آیا. اور مجھے مطلب میں آئی ایم ڈیم شاکڈ کہ یہ کیا ہوا میرے ساتھ، کہ ایک 3rd کلاس جو کوالٹی کا برقع جو کہ مارکیٹ میں شاید پتہ نہیں کون سے جو ہے وہ کونے کھدڑے میں سے نکال کے انہوں نے پیک کر کے اس کو جو ہے وہ جیم سوٹ بنا کے بھیج دیا. اور اگر آپ اس کے اوپر اس کی جو ہے وہ کیپشن پڑھے تو اس میں بھی وہی لکھا ہوا ہے کہ یہ جیم سوٹ ہے، اور آپ کو کھولنے کی اجازت نہیں دیتے. سب سے پہلی بات کہ آپ کھول کے نہیں دیکھ سکتے، پہلے آپ جو ہے وہ پیسے دیں، اس کے بعد آپ اس کو کھول کے جو ہے وہ دیکھ سکیں گے. تو ایسا میرے ساتھ ہوا. اس کے بعد میری ہمت نہیں ہوئی کہ میں کبھی جو ہے وہ آن لائن شاپنگ کی طرف جا سکوں. میں ہمیشہ اگر آن لائن کبھی ٹچ بھی کرنا ہو تو برانڈس کو ہی کرتی ہوں کہ وہاں سے چیز جو ہے وہ آپ کو ایگزیکٹ آ جاتی ہے.
ہے, لیکن آپ جو ہے وہ کبھی بھی جو ہے وہ یہ چیز نہ کریں. لیکن اس چیز سے بچا کیسے جائے, ان ویب سائٹس کو بلاک کیسے کروایا جائے, یہ تو ہمیں پرابلم ہوئی ہے تو یہ 10,000 اور لوگوں کو جو ہے وہ یہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہوگا. میرے جیسے اور بھی بڑے لوگ ہوں گے جو کہتے ہوں گے کہ ہاں برانڈ سے یہ چیز جو ہے وہ اتنی مہنگی ملتی ہے تو چلو یہاں سے جو ہے وہ ہم اس کو کلک کرتے ہیں, لیکن یہ غلط ہے. جس کا برانڈ کا نام آپ نہیں جانتے ہیں, جو شی ان, ہی ان, فی ان, کچھ اس طرح کے جو ہے وہ لائک نیمز بنا کے جو ہے وہ ایڈ کیا ہوا ہے, وہ پکچرز کہیں اور سے اٹھاتے ہیں. اب آپ یقین کریں کہ ایک جو ہے وہ برانڈ کی میں نے جیکٹ جو ہے وہ بائی کی, اور وہی جیکٹ جو ہے وہ میں نے آن لائن کسی اور ویب سائٹ پر جو ہے وہ دیکھی, اس کی پکچر لگی ہوئی تھی, اور وہ صرف 2,000 روپے میں 15,000 کی میں نے جیکٹ لی برانڈ سے, اور وہ صرف جو ہے وہ 2,000 روپے میں وہاں پر جو ہے وہ لگی ہوئی تھی. میں شاکڈ ہو گئی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو مجھے اندازہ ہوا کہ یہ دھوکہ ہے, اور جو چیز میں نے لی ہے ایکچولی یہ برانڈ کا جو ہے وہ پکچر ہے جو اٹھا کے انہوں نے اپنی جو ویب سائٹ پہ پوسٹ کر لیا ہے, اور لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں کہ آپ کو یہ 2,000 روپے میں مل جائے گی. وہی چائنا کا مال آپ کو جو ہے وہ مل جائے گا, اور چائنا کا مال کیا ملے گا آپ کو, وہ ملے گا بھی نہیں, آپ کو آئے گا ہی کچھ اور. میری طرح ایک برقع آ جائے گا کہ برقع پہن کر جو ہے وہ آپ بیٹھ جائیں. اچھا تو بھائی اس کے اوپر والا حصہ بھی بھیج دیتے, صرف جو ہے وہ نیچے والا حصہ, اور وہ بھی اتنا گندا کہ وہ اب تک جو ہے وہ پڑا ہے, اور میں ڈھونڈ رہی ہوں کہ وہ میں کس کو دوں. تو یہ سارے سلسلے جو ہیں وہ میرے ساتھ بھی ہوئے, آپ کے ساتھ بھی, اور ہمارے اور لوگوں کے ساتھ بھی جو ہے اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں. اس میں کچھ ایسے موبائل بھی جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائے گئے ہیں, جو ہم الیکٹرانکس چیزیں جو ہے وہ کر دیتے ہیں کہ ہمیں موبائل آ جائے گا, ہمیں گھر بیٹھے ٹیب آ جائے گی, اور وہ جو ہے وہ غلط چیز جو ہے وہ آپ کو بھجوا دیتے ہیں. پھر اس کے علاوہ جو ہے وہ ہماری بڑی کوشش ہوتی ہے کہ ہم کوئی موٹر جو ہے مشینری, کوئی جو ہے وہ ہینڈ کی ڈیزائننگ کی کچھ جو ہے وہ چیزیں, یا کچھ ایسی چیزیں جو ہے وہ منگوا لیں. تو آپ یقین کریں, میں دبئی گئی, وہاں سے شاپنگ کرنا بہت آسان ہے. وہاں آپ کو 10, 20, 30, 50 درہم کی ایسی زبردست چیزیں مل جائیں گی. 50 درہم تو وہاں پہ بہت زیادہ ہے. تو وہاں پہ جو ہے وہ ایسی چیزیں مل جائیں گی جو یہاں پر آپ کو جو ہے وہ اتنی ایکسپینسو جو ہے وہ ملیں گی. آپ وہاں سے ایزیلی بہت ڈھیر ساری شاپنگ کر سکتے ہیں. میں نے وہاں سے 2 سال پہلے شاپنگ کی تھی, اور اب تک میری اتنی شدید شاپنگ جو ہے وہ پڑی ہے کہ بہت ساری چیزیں میں نے استعمال بھی نہیں کی, اور وہ خراب بھی نہیں ہوتی ہیں. اس میں بہت زبردست جو ہے وہ اچھی مزے کی چیزیں ہیں جو یہاں پر آپ کو صرف برانڈز پہ ملیں گی. تو یہاں سے منگوانے سے بہتر ہے کہ آپ ایک دفعہ پیسے اکٹھے کر کے کسی اچھی جگہ سے جا کے شاپنگ کر لیں, یا پھر کسی اچھے برانڈ کی چیز لیں. یہ جو, یا پھر اگر آپ لوگوں نے بہت سستی چیزیں لینی ہیں تو وہی پھر آپ کے آؤٹ سائڈ پہ جو بازار ہے آپ جا کے خود لیں. آن لائن شاپنگ کرتے ہوئے جو بہت احتیاط کریں, کیونکہ فزیکل انالوجی جو ہے وہ ایک ڈفرنٹ جو ہے وہ کائنڈ آف ٹائپ ہے, اور یہ جو ایک جو آپ کا سینیریو ہے, جو آپ تصویر دیکھ کر ایک دم اٹریکٹ ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاں یہ ڈریس اس پہ سوٹ کر رہا ہے. کورین لڑکی کی پکچر بنی ہوئی ہے, آپ جتنی بھی ایف پی پہ اٹھا کے دیکھ لیں, انسٹاگرام پہ دیکھ لیں, وہاں پہ آپ کو یہی چیز ملے گی. تو یہ چیزیں جو ہے وہ بڑا چیز جو ہے وہ خراب کرتی ہیں. پروسیس جو ہے وہ اس کو کالڈ بزنس کہتے ہیں کہ یہ بزنس ہے, بٹ آپ پاکستان میں لوگوں کے ساتھ یہ فراڈ کر رہے ہیں, اور اس طرح کا فراڈ جو ہے وہ بہت زیادہ بیڈ امپیکٹ دیتا ہے. اگر یہ مطلب کوئی باہر سے آپ کو جو ہے وہ آرڈر کر دے اور آپ اس کو یہ چیز بھیجیں تو کتنا کہ غلط ایک جو ہے وہ امپیکٹ ہو جائے گا. آن لائن کسٹمرز جو ہیں وہ آپ مسٹ ای گریڈ کرتے ہیں ان کو, آپ ان کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح کی چیپ تھنگس کرتے ہیں کہ ان کو وہ آپ کچھ منگواتے ہیں, آپ انہیں بھیجتے کچھ ہیں, جس کی وجہ سے معاملات جو ہے وہ خراب ہوتے ہیں. ڈیجیٹل پروڈکٹ جو ہے وہ چیزیں آتی ہیں, پھر آڈیو فائلز ہیں, اس میں جو سافٹ ویئر ہے کچھ وہ بھی منگوائے جاتے ہیں. تو اس میں جو یہ چیزیں ہیں یہ کیوں اس طرح کا بیڈ امپیکٹ دیتی ہیں, اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے سوشل میڈیا ایکسپرٹ سلمان عابد صاحب جو ہے وہ شاید کہیں بیزی ہے, جس کی وجہ سے وہ کال اٹینڈ نہیں کر رہے. اگر آپ پروگرام ختم ہونے سے پہلے کال اٹینڈ کر لیتے تو ہم ان سے بات کریں گے, ورنہ پھر آپ میرے ہی مشوروں سے جو ہے وہ مستفید ہوتے رہے, کیونکہ میں خود جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ اس چیز کی وکٹم ہوں, اور میں خود جو ہے وہ یہ چیز برداشت کر چکی ہوں. تو آپ لوگ بھی کر چکے ہوں گے, میری طرح کے اور بہت سے لوگ جو اس ٹائم ٹیلی ویژن اسکرین پہ بیٹھے یہ کہہ رہے ہوں گے کہ ہاں ہمارے ساتھ بھی جو ہے وہ یہ فراڈ ہوا ہے. تو آپ پلیز ایک چیز کریں, ان کا بائک آؤٹ کریں. جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ویب سائٹ پہ آپ نے چیز منگوائی ہے اور وہ جو ہے وہ چیز آپ کو صحیح نہیں آئی ہے, تو آپ باقاعدہ طور پر ان کی اچھی طریقے سے عزت بھی کریں. انہوں نے باقاعدہ نمبرز دیے ہوئے ہیں, یہ آپ کو کال کرتے ہیں, آپ کا آرڈر بک کرواتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ ہاں جی آپ کا یہ آرڈر آپ نے کیا تھا, یہ آرڈر آپ کو مل گیا, آپ نے یہ آرڈر کینسل کرنا ہے. میں نے تو جتنے آن لائن آرڈر کیے تھے سارے کینسل کر دیے, غصے میں آ کے برانڈس کے بھی کینسل کر دیے کہ نہیں مجھے جو ہے وہ, کیونکہ مجھے کہیں جانا نہ پڑے اور میں جو ہے وہ گھر بیٹھے ہی شاپنگ کر لوں.
اب یہ شاید یہ سینیریو نہیں ہے. وہ چیزیں جو آپ جا کر لیتے ہیں اور جو آپ برانڈ سے لیتے ہیں وہ ایک الگ ہی سینیریو ہے. تو اس لیے جو ہے وہ اسپیسیفک وہ جگہ چوز کریں جہاں پہ رشی ایریا نہ ہو, رش کم ہو, اور برانڈس تو ہر جگہ پر جو ہے وہ موجود ہیں. تو آپ کسی بھی جو ہے وہ شاپ سے جا کر جو ہے وہ خرید سکتے ہیں. لیکن جس کا نام نہیں ہے اس کا کام بھی کوئی نہیں ہے. ایسی چیز بھی پہننے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو پلیز اس طرح کے جو ہے وہ نکالوں سے ہوشیار رہیں. اور آن لائن شاپنگ کے خریداری کے دوران جو آپ دھوکہ دہی سے بچ سکتے ہیں اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ وہ ویب سائٹ جا کر جو ہے وہ چیک کریں, ان کی ڈیٹیل چیک کریں اور دوسرے برانڈز کو چیک کریں. کہیں انہوں نے برانڈز پوسٹ جو ہیں وہ اپنی ویب سائٹ پہ پوسٹ تو نہیں کی ہوئی. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ میں نے ایک جیکٹ 15,000 کی لی اور وہ 2,000 میں لگی ہوئی تھی, تو آپ یقین کریں مجھے ایک دم سے میں شاکڈ ہوئی. میں نے ان کی ویب سائٹ پہ جا کے ان کو میل بھی کی اور ساتھ میں نے وہ نمبر لے کے جہاں انہوں نے واٹس ایپ نمبر دیا تھا اس پہ ان کو خوب عزت بھی کی ان کی کہ آپ لوگ جو ہے وہ یہ دھوکے بازی کر رہے ہیں, 2 نمبری کر رہے ہیں. تو انہوں نے میرا نمبر بلاک کر دیا وہاں سے. بہرحال اس طرح کے لوگ جو ہے وہ بہت سارے ہیں اور اس طرح کی حرکتیں بھی کرتے ہیں اور کر رہے ہیں. پاکستان میں یہ چیزیں جو ہے وہ عام ہے. اس میں ہم لوگوں کو احتیاط کرنی ہوگی. ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ ہمیں آن لائن شاپنگ کی طرف تب جانا ہے جب ہم کسی برانڈ کو ٹچ کرتے ہیں. ادروائز ڈونٹ ڈو دس, کیونکہ آپ کو اس سے بہت پرابلم ہونے والا ہے اور آپ کو جو چیز آئے گی آپ کے پیسے صرف ضائع ہوں گے. پیسے وہ آپ کے پہلے لے لیں گے اور اس کے بعد جب آپ کو چیز دیں گے تو وہ بڑی ہی جو ہے وہ ایسی رف ہوگی کہ آپ جو ہے وہ سوچ نہیں سکتے کہ یہ معاملات جو ہے وہ کہاں جائیں گے. تو پلیز آن لائن شاپنگ کرنے والے احتیاط کریں اور احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں اور نکالوں سے ہوشیار رہیں. یہ ساری چیزیں آپ کو سوشل میڈیا پہ دیکھنے کو ملتی ہیں, لیکن میں آپ کو فل اینڈ فائنلی جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہوں کہ پلیز آپ نے ایسا کوئی اسٹیپ نہیں لینا ہے. آپ جتنی مرضی ان کی ویب سائٹ ٹچ کر لو, ان کے جا کر دیکھ لو, آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا, کیونکہ انہوں نے اتنی ڈیولپ کی ہوئی ہیں چیزیں اور اس طرح سے جو ہے وہ جھوٹ بولتے ہیں. وہی والی بات کہ ایک سچ بولتا ہے بندہ اور ایک جھوٹ بولتا ہے. سچ بولنے والا جھوٹ بولے گا پکڑا جائے گا, جھوٹ بولنے والا سچ بولے گا تو پکڑا جائے گا. اسی لیے جھوٹ بولنے والے سچ بولتے نہیں, وہ ہمیشہ جھوٹ ہی بولتے ہیں. اور آن لائن شاپنگ میں ہمیشہ جھوٹ ہی ہے, اس لیے بہت کم جو ہے وہ شاپنگ کی طرف جائیے. آن لائن کوشش یہ کریں کہ آپ خود جا کے جو چیز آپ کو چاہیے وہ آپ جو ہے وہ بائی کر لیں. یہ جو ہمارے اندر ایک چیز آ گئی ہے نا کہ خود سے اٹھ کے جانا نہیں, کام کرنا نہیں, اس چیز کو ذرا اوائڈ کیجیے. یہ تو تھا جناب آج کا پروگرام. کیسا لگا آپ کو؟ آج کے پروگرام میں بہت ہی خاص باتیں ہوئی, بہت ہی خاص ٹاپکس ڈسکس ہوئے اور آپ سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ہم نے ڈسکس کی. ایک ریویو میں آپ کو دے دیتی ہوں پورے پروگرام کا کہ ہم نے آج جو ہے وہ انٹرسٹنگ میں بھی آپ کو جو ہے وہ ہیرو سے جڑی ہوئی انگوٹھی کے حوالے سے جو ہے وہ اپڈیٹ کیا. ساتھ ہی ہم نے جو ہے وہ آپ کو انٹرنیشنل لیول پہ بتایا کہ فرانس میں اس وقت صدر کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں جو شدت اختیار کر چکے ہیں. اسی کے ساتھ جو ہے وہ ہم نے آپ کو جو ہے وہ آج یہ بھی اپڈیٹ کیا کہ پاکستان میں بھی سچویشن کچھ ایسی ہی ہے کہ یہاں پر بھی جلسے جلوس اور تقاریر کا سلسلہ جو ہے وہ گرما گرمی ہے. اور کل 8 دسمبر کا دن بہت اہمیت کا حامل ہے کیونکہ اپوزیشن جلسہ کرنے جا رہی ہے اور حکومت اس کو روکنے جا رہی ہے. دونوں ہی فریقین جو ہے وہ اس وقت ٹیلی ویژن اسکرین پر جو ہے وہ دھواں دھار تقریروں میں مصروف ہیں. اس کے ساتھ جناب کل کا دیکھنا ہے کہ کل کیا ہوتا ہے. اسی کے ساتھ آن لائن شاپنگ کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا کہ بالکل مت آن لائن شاپنگ جو ہے وہ کریں. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ہم نے آپ کو شانگلہ کے حوالے سے بھی اپڈیٹ کیا کہ وہاں ٹورسٹ کو کس طرح پروموٹ کیا جا رہا ہے اور کرنٹ حکومت جو ہے وہاں پر کیا کام کر رہی ہے. یہ سارے تھے آج کا تھوڑا سا ریویو جو میں نے آپ کو دیا. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے. کل پھر ملیں گے سیم ٹائم سیم چینل, نئے ٹاپکس کے ساتھ, نئے لوگوں کے ساتھ, نئی بات اور نئے انداز کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ نے کے بان.